अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एवरग्लो नोवेल में खुश आमदीद जी। तो व्यूवर्स, हमने जो पहले से स्टार्ट किया हुआ है नोवेल, उसका ये पार्ट 4 है। इस पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जितने भी न्यू व्यूवर्स हैं मेरे चैनल पर, काइंडली वो मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन के बटन को कर दे प्रेस, ताकि जो भी वीडियो आए वो बर वक्त आप लोगों को मिल सके। और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दिया करें जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नोवेल। वली आज आप मुझे अम्मी के यहाँ छोड़ आइएगा और वापसी पर लेते जाइएगा। भला वो इतनी बड़ी खबर कैसे ना अपनी माँ बहन को बताती। जी बेगम साहिबा, जैसे आप कहें। वो इस की ठोड़ी को छूकर बोला। जवाबन एक भरपूर मुस्कुराहट से शिमाला ने नवाजा। अम्मा देखो, शिमाइला आई है। नाइला ने जैसे ही इसे देखा वैसे ही हाँक लगाई। अरे तू इतनी सुबह खैरियत है ना? जकिया बेगम मुझे इतनी सुबह सामने देखकर परेशान हुई। हाँ अम्मा, खैरियत है, बस तुम दोनों इधर आओ, एक बहुत बड़ी खबर देनी है। वो तख्त पर बैठ कर बोली। क्या हुआ, खैरियत है ना? कहीं आली की बात तो पक्की नहीं हो गई? नाइला ने अपनी नाइला को अपनी फिक्र हुई। अरे नहीं, इससे बहुत बड़ी खबर है, वो राजदाना लहजे में बोली। अम्मा वो है ना बदिया? हाँ, इस मनहूस को क्या इस मनहूस ने क्या किया? ज़किया बेगम ने बात काट दी। अम्मा पूरी बात तो सुन लो। शुमाइला चिड़ी। अम्मा बोलने दो इसको पहले, अपनी हाँकने लगती हो। नाइला बदमज़ा हुई। अम्मा, इस चूहिया के दादा इसके नाम ज़मीन लगा गए हैं, जिसकी कीमत लाखों करोड़ों की है, जिसकी वो अकेली वारिस है। इसने जैसे धमाका किया। क्या वो चूहिया लाखों की वारिस है? ज़किया बेगम की आंखें फैल गई। तुझे किसने बताया? नाइला बेचैन होगी। कल वकील आया था, खालू से बड़ी तफसील से बात की। इसने कहा है कि वदिया की शादी के बाद वो ज़मीन का मालिक इसका शोहर हो सकता है। इसने मतलब की बात बताई है। कहीं आपा को पता है इसका? इन्हें फिक्र हुई। जहाँ तक मेरा ख्याल है, ना तो खालू को या किसी को कुछ नहीं, खाला को या किसी को कुछ पता सवाए खालू के। क्यों किसी के मुंह से जिक्र नहीं सुना? मैंने शमाइला सोचते हुए बोली। अगर खाला को पता चलना ना, तो यकीनन वो आली का रिश्ता तय कर देंगी ना। नाइला को नई परेशानी लग गई। अरे नहीं करेंगी, मैंने इसके दिल में वदिया की मनहूस होने का डर इतना बिठा दिया है कि वो सोच भी नहीं सकती। मैंने वकार साहिब का प्यार देखा था बचपन ही से, इसीलिए आपा को बातें सुना सुना कर इसके लिए नफरत पैदा कर दी है, वरना आज वो वली की बीवी होती। इन्होंने फखर से कारनामा बताया। अरे रहने दो अम्मा, तुम जब पैसा दिखता है ना तो बड़े बड़े सब भूल जाते हैं। नाइला ने बात काटी। सही कह रही है ये अम्मा। शुमाइला ने साथ दिया। तो फिर इन्होंने पूछा। अम्मा मेरा ख्याल है तुम इस नकट्ठू इस निखट्टू रिजवान का रिश्ता डाल दो। खाला को ऐसा जताओ जैसे इस चूहिया पर एहसान कर रही हो, अपने होनहार बेटे के लिए मांग कर। इसमें हमारा ही फायदा है। वो कैसे? ज़किया बेगम बोली। देखो, अवर तो हमारे बेटे को कोई अपनी बेटी देगा नहीं। इसने सच्चाई बयान की, जिससे इनका मुंह कड़वा हो गया। करता करवाता करता कराता तो नहीं है ये कुछ, सवाई लड़कियां ताड़ने के। इसका रिश्ता भी हो जाएगा, पैसे के साथ साथ ज़र खरीद गुलाम टाइप नौकरानी भी आ जाएगी, जो न सिर्फ गूंगी होगी बल्कि बहरी भी हो जाएगी। और तीसरा, नाइला का रास्ता भी बिल्कुल साफ हो जाएगा। इसने रात भर सोच सोच कर जो प्लानिंग की थी, इसे दोनों के गोशगुजार किया। वाह शुमाइला, क्या दिमाग है तेरा, तूने तो साबित कर दिया है तू मेरी बेटी है। ज़किया बेगम ने फखर से उसका माथा चूम लिया। हाँ भाई, बड़ा ज़बरदस्त प्लान है आपा का। नाइला भी फखर से बोली। अब बस ज़रा देर ना करना, कल ही आ जाना। ठीक है, इसने तनबीह की। तू फिक्र ही ना कर, हम आएंगे। आए के आए, ज़किया बेगम ने हाथ में चाह कर कहा। अरे वदिया, तुम्हारा रिजल्ट कब है? आली ने नाश्ते की मेज़ पर पूछा। इन्हें कब से दिलचस्पी होगी मेरे रिजल्ट में? वदिया ने चिढ़कर सोचा। नाश्ते की मेज़ पर बस वो दोनों थे। वकार साहिब और वली जा चुके थे। शुमाइला भी नाश्ता कर कर अपने कमरे में चली गई थी और रुकैया बेगम आराम कर रही थी। कुछ पूछा है मैंने? वो इसके खामोशी से झुंझलाया। 15 को है। वह उस प्लेट को घूर रही थी, जबकि वह इसे ढूंढने में मसरूफ था। वो काम कर कर फारिग होकर नाश्ता कर रही थी। चुटिया से निकलते बाल चेहरे पर आ गए थे। पसीने की बूंदें गले और माथे पर रक्सा कर रही थी, जबकि वो प्लेट को घूर रही थी। आपको पता है बीबी, आज क्या तारीख है? इसे देखकर मुस्कुराया। इसने ऐसा देखा जैसे कह रही हो तुम्हें पता है तो बता दो, मुझे तो नहीं पता। आज 16 तारीख है। तुम कितनी बेखबर हंसती हो बदिया। खालिद इसे ना चाहते हुए भी हंसी आ गई। बोल
بولو کوئی بندہ اپنے رزلٹ سے اس قدر بے خبر کیسے ہو سکتا ہے جبکہ رزلٹ بھی معمولی نہ ہو بلکہ BA کا ہو؟ لوگوں کی رات کی نیندیں حرام ہوئی ہوتی ہیں اور یہ ایک مہارانی ہے جنہیں سرے سے دلچسپی ہی نہیں ہے۔ وہ کہہ کر رکا نہیں بلکہ اپنی ٹوپی اٹھا کر ہنستا ہوا نکل گیا۔ علی بھائی کو آخر کیا ہوتا جا رہا ہے؟ کہیں تو مہینوں نہیں مسکراتے تھے اور آج کل بلا وجہ ہی مسکرائے جا رہے ہیں، وہ سوچ رہی تھی۔ اور ہاں، میں اتنی بے خبر کیسے ہو گئی کہ رزلٹ کی ہوش ہی نہیں رہی۔ پہلے رزلٹ پتہ کر لیں۔ وہ ڈری۔ ارے اماں تم کیسے ہو؟ شمائلہ ذکیہ بیگم سے ایسے ملی جیسے کہ فرشتوں کو بھی خبر نہ ہوئی ہو کہ انہوں نے آنا ہے۔ ارے ذکیہ آؤ، آنٹی آؤ۔ رقیہ بیگم بھی شمائلہ کی آواز سن کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ وہ دونوں بہنیں ایسے ملی جیسے صدیوں بعد ملی ہوں۔ جبکہ ودیعہ کچن میں تھی، اس نے بے دلی سے کیبنٹ سے ایک گلاس نکالے اور مشروب ڈالنا شروع کیا۔ وہ ٹرے لے کر نکل ہی رہی تھی کہ ماموں آ گئے۔ ان کے ہاتھ میں پھلوں والا شاپر تھا۔ بیٹا انہیں سنبھال لو۔ وہ کاؤنٹر پر رکھ کر لاؤنج میں آئے جہاں مہمان موجود تھے۔ السلام علیکم بھائی صاحب۔ ذکیہ بیگم بڑی ادب سے بولی۔ وعلیکم السلام۔ وقار صاحب نے جواب بھی فراغ دلی سے دیا اور وہ ادھر ہی بیٹھ گئے۔ بیٹا ولی نہیں آیا کیا؟ انہوں نے شمائلہ سے پوچھا۔ نہیں، کہہ رہے تھے کہ لیٹ ہو جائے گا۔ وہ ودیعہ مشروبات لے کر آ گئی۔ نائلہ، ذکیہ بیگم اور رضوان آئے تھے۔ آج رضوان کا روایتی حلیہ نہیں تھا بلکہ بڑے ادب سے برجمان تھا۔ ودیعہ جانے لگی تو ذکیہ بیگم نے روک لیا۔ ارے بیٹا ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ وہ ودیعہ کو لگا شاید کسی اور کو بلا رہی ہیں۔ جی میں۔ اس نے حیرانی سے اپنی طرف اشارہ کیا۔ ہاں ہاں بیٹا تم ہی۔ ان کے لہجے میں شیرینی تھی۔ اسے لگا کہ کہیں اسے شوگر ہی نہ ہو جائے اور بعد الخواصہ بیٹھ گئی۔ جو اس کو اپنے پاس بٹھا لیا اور اب پیار بھی کر رہی تھی۔ ابھی ادھر ادھر کی باتیں ہو رہی تھی کہ علی بھی آ گیا۔ ارے واہ، خالہ آئی ہیں، وہ سلام کے بعد بولا، جبکہ ودیعہ کو یوں خالہ کے پہلو میں دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ وہ اسے نہایت ہی ناپسند کرتی ہیں۔ جبکہ دوسرا جھٹکا اسے رضوان کو دیکھ کر لگا جو نیک بچہ بنا سر جھکا کر خلاف معمول بیٹھا تھا۔ وہ بھی خالہ کے سامنے پڑے فلور کشن پر بیٹھ گیا۔ میں سب کے لیے چائے بناتی ہوں، شمائلہ کہہ کر اٹھ گئی۔ بھابھی میں بنا دیتی ہوں۔ ودیعہ کو وہاں سے اٹھنے کا بہانہ ملا۔ اسے عجیب کوفت ہو رہی تھی خالہ اور نائلہ کے درمیان بیٹھ کر، خاص کر نائلہ کے بدن سے اٹھنے والی سستی پرفیوم کی خوشبو سے۔ ارے نہیں ودیعہ، رہنے دو بھائی، میں بنا لاتی ہوں، وہ مسکرا کر بولی۔ برتے حیرت یہ ہو کیا رہا ہے؟ ودیعہ کو الگ ہی جھٹکا لگا جبکہ علی بھی حیران اور پریشان تھا۔ بھائی صاحب آج میں آپ کے در پر سوالی بن کر آئی ہوں۔ ذکیہ بیگم نے تحمید باندھنا شروع کی۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ وقار صاحب کچھ تعجب سے بولے۔ بھائی صاحب چھوٹا منہ اور بڑی بات ہے، میں دراصل اپنے رضوان کے لیے ودیعہ کا ہاتھ مانگنے آئی ہوں۔ آخر بلی ٹوکرے سے باہر آ گئی تھی۔ او تو یہ معاملہ ہے، علی نے سوچا۔ جبکہ اس کو 1000 وولٹ کا کرنٹ لگا۔ وہ اچھل پڑی۔ رقیہ بیگم کا منہ کھلا کا کھلا تھا جبکہ وقار صاحب کا رنگ متغیر ہو گیا۔ بھائی صاحب رضوان آپ کے سامنے کا بچہ ہے، میرا اکلوتا بیٹا ہے، آپ کی ودیعہ راج کرے گی، راج۔ انہوں نے شفقت سے ودیعہ کے سر پر ہاتھ پھیرا جبکہ نظریں وہ رضوان پر ٹکی تھی جس کا سر ادب سے جھکا گھٹنا چھو رہا تھا۔ اتنی فرمانبرداری پر علی کی ہنسی چھڑ گئی جسے اب اس نے بڑی مشکل سے روکا۔ آپ کچھ بولیں نا بھائی صاحب، ذکیہ بیگم نے بڑے ادب سے کہا۔ دیکھیں بہن، میں آپ کو کوئی جھوٹا دلاسا نہیں دوں گا، یہ جوڑی کسی بھی لحاظ سے مناسب نہیں ہے۔ ودیعہ کا دل اتنی تیزی سے دھڑک رہا تھا جیسے ریس لگی ہو۔ ودیعہ نے ماشاءاللہ گریجویشن کیا ہے اور آپ کا بیٹا معاف کیجیے میٹرک پاس بھی نہیں ہے، کمائی نام کو نہیں ہے، ایسے میں اس کا رشتہ کیسے کر دوں؟ ویسے مجھے ابھی ودیعہ کی 2 وقت کی روٹی بھاری نہیں پڑی۔ وہ ضبط سے بول رہے تھے جبکہ ذکیہ بیگم کا منہ پھول گیا۔ انہیں وقار صاحب سے اتنی شفقت کی ہرگز امید نہیں تھی۔ ہم سب آپ کے انہور سپوت، انہوں نے زور دیا، سے خوب واقف ہیں۔ رضوان نے بھی پہلو بدلا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ میں وٹے سٹے کا قائل نہیں ہوں، تو آپ میری طرف سے معذرت سمجھیں۔ وقار صاحب نے ایک ہی
جست میں بازی پلٹ دی تینوں بلکہ پانچوں کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، نائلہ، ذکیہ، رقیہ، شمائلہ اور رضوان، جبکہ ودیعہ نے سکھ کا سانس لیا۔ عالی کو عین اسی جواب کی امید تھی، لہٰذا وہ پرسکون تھا۔ اچانک اس کی نظر ودیعہ کے پرسکون ہوتے چہرے پر پڑی تو وہ لاشعوری طور پر مسکرا دیا۔ ماحول ایک دم تناؤ بھرا ہو گیا جسے عالی نے توڑا۔ ودیعہ، تم نے رزلٹ دیکھ لیا؟ وہ چائے کی چسکی لیتے ہوئے بولا۔ وہ ایک دم چونکی۔ ہاں دیکھ لیا، پاس ہو گئی ہو۔ تم نے کتنے نمبر آئے ہیں؟ 497 نمبر آئے ہیں، وہ بولی۔ ارے واہ، بڑے اچھے نمبر ہیں بی اے میں۔ بھابی اسی بات پر سب کا منہ میٹھا کروائیں۔ ہماری ودیعہ نے بی اے کر لیا ہے، اس نے ہماری پر زور دیا۔ تمہارا رزلٹ آ بھی گیا، وقار صاحب بھی بالکل نارمل ہو گئے۔ جی ماموں، وہ مختصر بولی۔ ابو کل کا آیا ہوا ہے، مگر اس بے خبری کو ہوش نہیں تھی۔ عالی گلاب جامن جو ذکیہ بیگم اس یقین سے لائی تھی کہ انکار کی گنجائش ہی نہیں ہے، کو کھاتے ہوئے بولی۔ نائلہ کو پہلے کا غم بھول کر یہ فکر لگ گئی تھی کہ کہیں اس کا بھی رزلٹ نہ پوچھ لیں، کیونکہ وہ پیپرز میں فیل تھی۔ ارے ہاں، نائلہ نے بھی تو پیپرز دیے تھے، عالی ایک دم یاد آنے پر بولا۔ نائلہ کو اچھو لگ گیا۔ ارے جاؤ جلدی کچن میں پانی پیو۔ شمائلہ نے موقع غنیمت جانا اور اسے بھگا دیا، جبکہ عالی سب سمجھ گیا اڑ گئی ہوگی بیچاری۔ وہ زیر لب بڑبڑایا، جبکہ ذکیہ بیگم اور رضوان کو نہ چاہتے ہوئے بھی گلاب جامن سے منہ میٹھا کرنا پڑا۔ آخر کو ودیعہ پاس ہوئی تھی۔ ودیعہ نے کمرے میں آ کر شکر کے نوافل پڑھے۔ معاملہ ایک دم ہی نمٹ گیا، اور اگر ماموں ہاں کر دیتے تو وہ اس کے آگے سوچ ہی نہ پائی۔ اسے اپنے پاس ہونے کی اتنی خوشی نہیں تھی جتنی ماموں کے انکار کرنے کی۔ اماں، یہ تو معاملہ ہی الٹ گیا ہے۔ وہ دونوں بعد میں شمائلہ پھر ادھر موجود تھی۔ تیرے سسر نے تو حد کر دی، انکار ہی کر دیا سیدھا۔ رضوان بھی بولا۔ یہ سب بحث چھوڑو اور سوچو کیا کرنا ہے، اس سے پہلے کہ اسامی ہاتھ سے نکل جائے۔ ذکیہ بیگم نے بھی اپنا حصہ ڈالا۔ اماں، جو کچھ کرنا ہے جلدی کرو، مجھے تو خطرہ محسوس ہو رہا ہے اس ودیعہ سے۔ نائلہ بے چینی سے بولی۔ وہ چاروں گٹھ جوڑے آ گئے کا لائے حمل تیار کر رہے تھے۔ صاف انکار کرنے ان پر کوئی فرق نہیں ڈالا تھا۔ اماں، میں نے سوچ لیا ہے کہ کرنا کیا ہے۔ اس بار ایسی چال چلوں گی کہ میرا سسر کیا ودیعہ خود انکار نہیں کر سکے گی۔ رضوان، بس تم اسے اپنے جیسے ایک دو لڑکوں کو تیار رکھنا۔ شمائلہ کی آنکھوں میں شیطانیت ناچ رہی تھی۔ انکار کے بعد شمائلہ کا رویہ خلاف معمول ودیعہ کے ساتھ بہتر ہو گیا تو وہ اسے آرام کرنے کا کہہ کر خود کام کرتی، اور ودیعہ اس مہربانی کو نہ چاہتے ہوئے بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ البتہ نائلہ کا آنا جانا بڑھ گیا تھا۔ وہ ہر دوسرے دن موجود ہوتی تھی، خاص کر کے دوپہر کو، اور عالی کے آنے تک ادھر ہی رہتی، مگر عالی کی نظر کرم کے لیے ابھی تک وہ جدوجہد کر رہی تھی، جس کے لیے وہ نت نئے بیہودہ فیشن والے کپڑے، خوب سارا میک اپ اور سستی پرفیومز کی بوتلیں خود پر انڈھیل کر آتی تھی۔ اپنی طرف سے وہ ہراساں اختیار سے لیس ہو کر آتی جو حفظ جنس مخالف کو کھینچ سکے، مگر عالی ایک دفع نہ ہونے والی چٹان بنتا جا رہا تھا اور اسے ذرا لفٹ نہیں کرواتا تھا۔ آج بھی نائلہ آئی ہوئی تھی، ریڈ کلر کے فٹنگ والے سوٹ میں، ریڈ کلر کی لپ سٹک لگائے، ریڈ کلر کی نیل پالش سے اپنے لمبے ناخن سجائے۔ وہ اپنی طرف سے میڈونا لگنے کی بھرپور کوشش لگ رہی تھی۔ آج عالی کی طبیعت صبح سے کچھ ڈل تھی، اس لیے وہ گھر پر ہی تھا۔ شمائلہ کے بلانے پر وہ اڑی چلی آئی۔ عالی کا ارادہ اپنے کمرے کی تفصیلی صفائی کروانے کا تھا، جس کے لیے اس نے ودیعہ کو حاضر کر لیا تھا۔ جی بھائی، آپ نے بلایا؟ وہ اپنے کمرے سے اس کی آواز پر نیچے دوڑی ہوئی آئی تھی۔ ہاں، تم فارغ ہو؟ وہ مصروف انداز میں کتابوں کی جانچ پڑھ کر رہا تھا۔ جی بھائی، وہ بے دلی سے بولی۔ ابھی اسے فارغ ہوئے تمام کاموں سے بمشکل 5 منٹ ہی تو ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، تو تم میرے کمرے کی تفصیل سے صفائی کر دو، میں جو کہوں وہ اٹھا کر اسٹور میں رکھتی جاؤ، ٹھیک ہے؟ وہ اس کی طرف مڑا۔ جی ٹھیک ہے، اس نے منہ بگاڑا۔ عالی اس کے انداز و اطوار کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ صاف ظاہر تھا کہ اسے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ کام ایسے کر رہی تھی جیسے سر پر کوئی ڈنڈا لے کر کھڑا ہو
اور وہ ڈنڈا مامی کے سوائے کسی کا ہو سکتا تھا۔ آج کل علی نہ جانے کیوں شاید لاشعوری طور پر ودیعہ کا جائزہ لے رہا تھا کہ وہ کس بات پر خوش ہوتی ہے، کس پر دکھی اور کس پر ناراض۔ اب بھی وہ کتابوں کو ٹھپ ٹھپ کر میز پر پٹک رہی تھی، انگ انگ بیزاری ظاہر کر رہا تھا، ہونٹ ہنوز جڑے ہوئے تھے۔ گھنٹوں لگا کر دونوں نے فالتو چیزیں نکالی جو اب اسٹور یعنی ودیعہ کے کمرے کی زینت بننے والی تھی۔ آگے ہی سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے، وہاں یہ کہ اور سامان، وہ بڑبڑائی جو کہ علی نے سن لیا۔ وہاں نہ رکھو تم یہ سامان، کل کباڑیا آئے تو دے دینا اسے، بیکار ہے میرے لیے یہ سارا سامان۔ وہ لے جا رہی تھی کہ وہ بول پڑا، جی، وہ کہہ کر نکل گئی، جبکہ علی نے سر جھٹکا، کیا کر رہے ہو جناب؟ وہ جی کہہ کر نکل گئی، جبکہ علی نے سر جھٹکا، کیا کر رہے ہو جناب؟ نائلہ ایک ادا سے داخل ہوئی، لو آ گئی مصیبت، وہ بڑبڑایا، تم نے کچھ کہا؟ نائلہ قریب آئی، ہاں اچھی لگ رہی ہوں۔ اس کے منہ سے پھسلا جس پر وہ خود ہی پچھتایا، سچی آج میں بڑے دل سے صرف تمہارے لیے تیار ہوئی ہوں۔ وہ مزید قریب ہوئی، جبکہ علی 2 قدم پیچھے سرکا۔ تم مجھ سے دور کیوں بھاگتے ہو علی؟ وہ ادائے لبریزی سے بولی، تمہیں پتہ ہے نا کہ میں تم سے کتنی محبت کرتی ہوں اور تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ اس کے گلے میں آنی باہوں کا ہار ڈال کر بولی۔ علی کی نظر اس کے سر سے ہوتی ہوئی نیچے گئی، کھلے گریبان کی قمیض سارے راز افشاں کر رہی تھی، جسے شانے بے نیازی سے کھلا چھوڑا ہوا تھا، جیسی عورت جیسے دعوت دے رہی ہو۔ اس فضول حرکت پر اسے شدید غصہ آ گیا۔ علی نے ایک جھٹکے سے اسے پیچھے دھکیلا، اپنی حدود میں رہو۔ وہ غصے سے بولا، آئندہ ایسی فضول حرکت کرنے کا کوشش نہ کرنا، ورنہ میں ہر لحاظ بھول جاؤں گا، یہ سمجھی تم؟ وہ کہہ کر واش روم میں گھس گیا، جبکہ نائلہ ہنس پڑی، کب تک بھاگو گے جانے من؟ عجیب بازاری عورتوں والا لہجہ تھا۔ ودیعہ تھر تھر کانپ رہی تھی، اس نے ابھی تھوڑی دیر پہلے نائلہ کو علی کے اتنے قریب دیکھا تھا، اور وہ علی کے کمرے میں ان سے کتابیں پوچھنے گئی تھی کہ یہ وہ رکھ سکتی ہے، اور ادھر کا منظر ہی نرالا تھا۔ وہ خاموشی سے بھاگ کر کمرے میں آ گئی، وہ اب کانپ رہی تھی۔ ودیعہ، آج شام بازار چلیں گے؟ دوپہر کا کھانا پکاتے ہوئے شمائلہ نے کہا، میں نے چند چیزیں لینی ہیں، تم بھی چلنا میرے ساتھ؟ مجھے یہاں کے بازاروں کا کچھ زیادہ اندازہ نہیں ہے نا بھابھی، میں تو خود کبھی اکیلی نہیں گئی، میں آپ کی کیسے مدد کروں گی؟ وہ ٹال رہی تھی، کوئی بات نہیں، دونوں چلیں گے، وہ لگاوٹ سے بولی، اور وہ چاہتے ہوئے بھی انکار نہ کر سکی اور مسکرا دی، جبکہ دل یکساں نہ جانے کو کہہ رہا تھا، ہاں ہم آ رہے ہیں بازار، دیکھو کوئی گڑبڑ نہ ہونی پائے۔ اچھا ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ وہ فون پر بات کر رہی تھی کہ ودیعہ آتی نظر آئی ہو تو اس نے جلدی سے فون بند کر دیا۔ بھابھی مامی سے پوچھ لیں آپ نے؟ وہ سر پر دوپٹہ درست کرتے بولی، ہاں پوچھ لیا تم نے، بے فکر رہو، تسلی دے کر بولی۔ بازار سے شمائلہ نے سردیوں کے لیے جوڑے لیے اور ایک زبردستی اسے بھی دلا دیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ مہربانیاں کس چکر میں ہیں۔ وہ ودیعہ تمہیں کچھ چاہیے تو لے لو، وہ سخی بن کر بولی، نہیں بھابھی شکریہ، اب چلیں، مغرب ہونے والی ہے۔ اس نے وقت کا احساس دلایا۔ وہ گلی کے نکڑ تک آئی، شاید میں شاپر دکان پر بھول آئی ہوں، تم رکو یہیں میں لاتی ہوں۔ وہ شاپر کو دیکھتے ہوئے بولی، جی بھابھی۔ وہ خبرداری سے بولی۔ شمائلہ پلٹ گئی، وہ انتظار کر رہی تھی کہ اچانک پیچھے سے اس پر کسی نے کپڑا ڈالا اور منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور زبردستی گاڑی میں بٹھا کر لے گئے۔ خالہ ودیعہ گھر آ گئی کیا؟ شمائلہ بدحواس داخل ہوئی۔ نہیں وہ نہیں آئی، ابھی تمہارے ساتھ ہی تو گئی تھی، ابھی تک تو وہ نہیں آئی۔ مامی پریشان ہوئی۔ اچھا؟ شمائلہ بھی حیران تھی۔ خالہ میں تو اسے کھڑی کر کر واپس دکان میں شاپر چھوٹ گیا تھا، وہ لینے گئی تھی۔ کہاں؟ رکو میں آؤں تو پھر اکٹھے چلیں گے۔ مگر میں آئی تو وہ وہاں نہیں تھی، میں سمجھی گھر نکل گئی ہوگی، سارے راستے دیکھتی آئی ہوں مگر وہ نظر نہ آئی۔ شمائلہ نے تفصیل گوش گزار کی۔ آ جائے گی منحوس، کہاں جائے گی وہ؟ رقیہ بیگم نے تسبیح کے دانے گننا شروع کیے۔ اچھا چلیں، میں پھر چیزیں رکھ دوں؟ وہ کہہ کر اٹھی۔ پہلا گھنٹہ، پھر دوسرا گھنٹہ اور اب 5واں گھنٹہ تھا، مگر ودیعہ کا نشان نہ در تھا۔ ابھی تک مردوں میں سے بھی کوئی نہیں آیا تھا۔ رات گہری ہونے کو آئی تھی۔ شمائلہ جلے توے کی چھل بن کر لاؤنج کے چکر کاٹ رہی تھی، مگر ودیعہ کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ شمائلہ اپنے خالو کو فون ملاؤ، رقیہ بیگم نے پریشانی سے کہا۔ خالہ 3 بار ملا چکی، وہ بند جا رہا ہے۔ ولی یا علی، کسی کو تو ملاؤ، ابھی تک اس جنم
جلی کا پتہ نہیں ہے کہاں دفن ہو گئی ہے، خالہ ملا چکی ہوں۔ ولی نے کہا ہے کہ وہ آ رہے ہیں اور علی اپنے آفس میں نہیں تھا اور فون بھی نہیں اٹھا رہا۔ شمائلہ پریشانی میں بتایا۔ تب ہی وقار صاحب داخل ہوئے۔ وہ دونوں خواتین کو پریشان دیکھ کر انہیں تشویش ہوئی۔ خیریت، آپ دونوں کچھ پریشان لگ رہی ہیں۔ بس وہ صوفے پر پرجمان ہوتے ہوئے وقار، ودیعہ کیا ہوا؟ انہوں نے بات اچک لی۔ وہ ابھی تک گھر نہیں آئی۔ رقیہ بیگم نے بمشکل کہا۔ خالو، وہ میرے ساتھ بازار گئی تھی اور میں ذرا واپس دکان تک گئی تھی۔ اسے بازار والے موڑ پر چھوڑ کر انتظار کرنے میں دکان میں شاید سوٹ والا شاپر چھوڑ آئی، مگر واپسی پر وہ مجھے نہیں دکھی اور گھر بھی نہیں پہنچی۔ شمائلہ نے شرمندگی سے بتایا۔ کتنی دیر ہوئی ہے؟ انہیں غصہ چڑھ گیا۔ عصر تک میری واپسی ہوئی تھی اور لوگ اب بتا رہے ہو۔ گھڑی پر نظر پڑتے ہی 9:45 بج رہے تھے۔ اف خدایا، کہاں گئی بچی؟ انہوں نے سر پکڑ لیا۔ وہ ایک دم اٹھی اور باہر کو لپکی۔ ولی بھی ان کے جانے کے بعد آیا۔ وہ بھی صورتحال سے گھبرا گیا اور باہر کی طرف لپکا، جبکہ دونوں خواتین گھر پر اکیلی تھیں۔ وقار صاحب تقریباً گھنٹے بھر تک آئے اور ساتھ ہی ولی بھی تھا۔ ملی کیا؟ رقیہ بیگم لپکی۔ وقار صاحب نے ایک زہریلی نگاہ ڈالی۔ 6 گھنٹوں سے لاپتہ ہے وہ بیگم۔ دودھ پیتی بچی نہیں ہے کہ راستہ بھول جائے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کیا کریں۔ ابو آپ بیٹھے، شمائلہ پانی لاؤ۔ ولی نے اسے دوڑایا۔ ابو آپ پانی پئیں اور تم علی کو کال کرو۔ کتنی بار کر چکی ہوں مگر وہ اٹھا نہیں رہا۔ آفس میں بھی نہیں ہے، شمائلہ نے بتایا۔ خدایا، میری بچی کو اپنے ایمان میں رکھنا۔ وقار صاحب نے صوفے پر گہرے کمرے میں لا کر کسی نے اسے دھکا دیا۔ منہ پر اور آنکھوں پر پٹی تھی اور ہاتھوں پر بے دردی سے بندھے ہوئے تھے۔ اسے اسی حالت میں پھینک کر چلے گئے اور اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ بار بار وہ چیخنے کی کوشش کرتی مگر منہ پر بندھی پٹی اس کی چیخوں کو دبا دیتی۔ آنکھوں پر پٹی کی وجہ سے شدید درد ہو رہا تھا۔ صرف پاؤں آزاد تھے۔ وہ ان کی مدد سے اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ زور سے گرنے کی وجہ سے گھٹنے پر چوٹ لگ گئی تھی جو اب تکلیف دے رہی تھی۔ وہ بہت کوششوں کے بعد کھڑی ہونے کے قابل ہوئی۔ اس نے احتیاط سے قدم بڑھایا۔ چند قدم چلنے کے بعد وہ دیوار سے ٹکرا گئی۔ وہ واپس پلٹی۔ پھر چند قدم چلنے کے بعد وہ کسی چیز سے ٹکرائی تو شاید کوئی چارپائی وغیرہ تھی۔ وہ بڑے احتیاط سے چلتی ہوئی اس پر بیٹھ گئی۔ کمرے میں سناٹے سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ یہاں اکیلی ہے۔ رات ہو گئی تھی، شاید کیونکہ جھینگوں کی آوازیں بلند ہو گئی تھیں۔ اکیلے پن اور سناٹے سے اس کے بدن میں چونٹیاں رینگنے لگیں۔ یا خدا، میری مدد کرنا، مجھے اس عذاب سے نکال۔ میرے مولا، میری اور آزمائش مت لے۔ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ کیوں لائے ہیں یہاں؟ شاید نہیں، اس نے اپنی نفی کی۔ یقیناً مجھے اغوا کیا گیا، مگر کس لیے؟ یہ سوال آخر تھا۔ اس سے آگے وہ کچھ نہ سوچ پا رہی تھی۔ کمرے کی گھٹن اور حبس کے ماحول سے اس کا سانس لینا دوبر ہو گیا تھا۔ سیلن کی بدبو اس کی ناک جلا رہی تھی۔ پھر گھٹن سے آہستہ آہستہ اس کا دماغ معاف ہونے لگا اور وہ تاریکی میں ڈوب گیا اور وہ وہیں چارپائی پر لڑھک گئی۔ علی نے لاؤنج میں قدم رکھا تو غیر معمولی پن کا احساس ہوا۔ سارے لاؤنج میں جمع تھے۔ خیریت تو ہے؟ آپ سب اب تک جاگ رہے ہیں؟ وہ لمبے لمبے قدم لیتا ہوا بڑھا۔ کیا ہوا ابو؟ وہ انہیں پریشان دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ سیدھا ان کی طرف بڑھا۔ بیٹا، اچھا ہوا تم آ گئے۔ وہ ودیعہ کا کچھ پتہ نہیں ہے؟ وہ کہاں گئی ہے؟ وہ شمائلہ کے ساتھ گئی تھی مگر لوٹی نہیں ہے۔ انہوں نے مختصر بتایا ہے۔ وہ کہاں جا سکتی ہے؟ علی بھی حیران ہوا۔ پتہ نہیں کہاں چلی گئی، نامراد کہیں کی۔ رقیہ بیگم شدید غصے میں تھی۔ وقار صاحب نے خونخوار نظروں سے دیکھا اور وہ منہ موڑ گئی۔ کب سے غائب ہے؟ علی نے شمائلہ سے پوچھا۔ یہ کوئی 10-11 گھنٹے ہوئے ہیں۔ وہ گھڑی دیکھ کر بولی۔ اتنی دیر ہو گئی ہے اور اب کہہ رہی ہیں جیسے کہ وہ جملہ ادھورا چھوڑ گیا۔ کوئی فون وغیرہ آیا ہے؟ اس نے پولیس آفیسر کی طرف تشویش شروع کی۔ نہیں جواب رقیہ بیگم کی طرف سے آیا۔ کسی رشتہ دار کے گھر تو نہیں گئی؟ علی نے پھر سوال کیا۔ بیٹا، وہ کہاں جائے گی؟ پہلے کبھی وہ کہیں گئی ہے اکیلے جو اب جائے گی؟ وقار صاحب بولے۔ کہیں اپنے عاشق کے ساتھ تو بھاگ گئی ہو وہ منحوس؟ رقیہ بیگم نے ہاتھ نچا کر زہریلے انداز میں کہا۔ بکواس بند کرو اپنی۔ تم اب ایک لفظ بھی بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وقار صاحب نے جوان بچوں کا لحاظ کیے بغیر کہا اور غصے سے کھڑے ہو گئے۔ ان کا اشتعال دیکھ کر رقیہ بیگم جھاگ کی طرح بیٹھ گئی، جبکہ شمائلہ بھی بھیگی بلی کی طرح صوفے پر بیٹھ گئی۔ ابو آپ فکر نہ کریں، میں
देखता हूँ वली भाई आप भी चलें। आली ने इनका कंधा दबाया। आप टेंशन न लें, हम दोनों ढूंढते हैं इसे, इंशाल्लाह वो खैरियत से होगी। वह इन्हें हौसला देता हुआ निकल गया। इसने तमाम पुलिस स्टेशन देखे, हॉस्पिटल वगैरह भी चेक किए, मगर वो होती तो मिलती ना। आखिर को 6 घंटों की इन हन तक हन थक मेहनत के बाद वो दोनों नाकाम लौटे। जब इन्होंने घर में कदम रखा तो नए दिन का सूरज तुलू हो चुका था, मगर शायद वदिया का सूरज ज़वाल की तरह गामज़न हो रहा था। इसके हवास दोबारा बहाल होना शुरू हुए तो इसी ज़ावे पर पड़ी हुई थी जिस पर वो गिरी थी। सारा जिस्म अकड़ गया था। पहले तो इसे कुछ समझ न आया, मगर जब ये हवास मुकम्मल बहाल हुए तो इसकी रूह कांप गई। यानी वो अब भी वहीं थी। इसे लगा शायद वो कोई डरावना ख्वाब देख रही है, मगर जिस्म के हर उज़्व की दुखन चीख चीख कर कह रही थी कि तुम हकीकत की दुनिया में बैठी हो। दिल को खुश फहमी में मुब्तला न करो वदिया बीबी। बशीरा कुंडी खोल, इस कुड़ी को देख लें। किसी भारी मर्द की आवाज़ की तरफ वो मुतवज्जह हुई। वो शायद किसी को दरवाज़ा खोलने के लिए कह रहा था। वदिया बिजली की तेज़ी से खड़ी हुई, मगर आंखों पर पट्टी की वजह से इसे अंदाज़ा नहीं हो रहा था कि वो दरवाज़ा किस तरफ है। कुंडी की आवाज़ आई, फिर दरवाज़ा खुलने की। वदिया का दिल एक बार इतनी शदीद से धड़का कि इसे लगा कि शायद वो सीना फाड़े बाहर निकल आएगा। देखा ज़रा इस कुड़ी को, फीदे आंखें तक नहीं खोली। इस चिड़िया की आवाज़ में रहम था। वही शख्स आगे बढ़ा और इसकी आंखों की पट्टी उतार दी, फिर मुंह भी खोल दिया, मगर हाथ बंधे रहने दिए। इसने आंखें खोली, मगर इतने घंटे बाद बंद रहने की वजह से वो तेज़ रोशनी में धुंधिया गई। सबसे पहले इसकी नज़र बाहर से आती तेज़ रोशनी पर पड़ी। अभी दिन बाकी है। पहला ख्याल इसे यही आया कि अभी कुछ देर हुई है। फिर इसने अपने सामने खड़े मर्द को देखा और उछलकर पीछे हुई। गंदे मैले कपड़े, गंदे बाल, जैसे महीनों से नहीं नहाया, और ऊपर से मूछें, अजीब वहशत वाला हुलिया। और इसके पीछे एक और आदमी था। इसका हुलिया भी इससे ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं था। कौन हो तुम? इसने डर डर कर पूछा। हम कौन है? रहने दे ये सवाल तो, बस चुप कर ये खा ले। एक रे इसकी तरफ बढ़ाएगी। पहले बोलो मुझे क्यों लाए हो? ये सवाल बड़ा टेढ़ा किस्म का है कुड़िए। दूसरा वाला हंसा कर बोला। वदिया ने बंदे हाथों से ही अपना दुपट्टा दुरुस्त करने की नाकाम कोशिश की। ट्रे जमीन पर रख दी गई। यार बशीरे हाथ खोल दे मीना के। फीदा बोला। हाँ खोल देता हूँ, तू खाना खा ले, हम जा रहे हैं। और देख भागने की कोशिश तो तू करना ना। वैसे हमारा इरादा तुझे नुकसान पहुंचाने का नहीं है, मगर अगर कुछ गड़बड़ की तो फिर तो खुद जिम्मेदार होगी। बशीरे ने म, मीठे उल्टी उल्टा मीठा दे दिया, साथ ही गुस्सीली आंखों से घूरा। और वदिया थूक निगल कर रह गई। बुज़दिल तो वो अज़ल से थी, और इस वक्त तो वैसे ही वो इनके रहमो करम पर थी, लिहाजा जल्दी से सर हिलाने लगी। शाबाश। बशीरा मुस्कुराया। और तू क्या घूर रहा है? चल तू भी। वो फीदे को देख कर बोला। इसे जरा अच्छा न लगा, मगर फिर भी चल पड़ा। इनके जाने के बाद इसका रुका हुआ सांस बहाल हुआ। उफ खुदाया, मैं कहाँ हूँ और घर वाले क्या सोच रहे होंगे? इसने कमरे का जायजा लिया। बहुत पुराना मालूम हो रहा था। काफी खस्ता हालत थी कमरे की। जा बजा दीवार से पलस्तर उतरा हुआ था, सवाए एक दरवाजे के। ऊपर किचन भी नहीं था, ना कोई खिड़की, ना और कोई रोशनदान। टूटी फूटी चारपाई के अलावा कमरे में कुछ भी नहीं था। वो वहीं दीवार से टेक लगाकर बैठ गई। मामू कितनी परेशान हो रहे होंगे, और मामी वो न जाने अब तक मुझे कितनी बार बुरा भला कह चुकी होंगी। वली भाई भी परेशान होंगे, और आली से खाइफ ही थी। वो रोने लगी। क्या करूं? वो खुद से सवाल करने लगी। सामने खाना पड़ा था। इसने कल सुबह का नाश्ता किया था। अब इसे शदीद भूख लगी थी, मगर सामने पड़े खाने को खाने का इसका इरादा नहीं था। वो उठी और चलती हुई दरवाजे तक आई, और इसने दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, मगर नाकाम हुई। और कोई जरिया नहीं था बाहर जाने का। इसने दरवाज़ा पीटना शुरू कर दिया। खोलो, मुझे जाने दो। वो दरवाज़ा खोलो। वो ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीट रही थी और साथ आवाज़ दे रही थी, मगर बाहर कोई जी रूह होती तो दरवाज़ा खोलती। वो नढाल सी होकर बैठ गई। आली कमरे में मुसलसल चक्कर लगा रहा था और हर पहलू पर गौर कर रहा था, मगर इसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो एकदम गायब कैसे होगी। अगर फ़र्ज़ करें कि इसे तावान के लिए अगवा किया है तो अभी तक फ़ोन आ जाना चाहिए था, या फिर वो कहीं वाकई खुद तो नहीं भाग गई। वो मुसलसल सोच रहा था। नहीं, वो खुद नहीं भाग सकती। वो बुज़दिल है और डरपोक भी। इसने खुद ही अपने ख़्यालों की नफ़ी की, और अगर इसे किसी मकसद के लिए उठाया गया है तो वो
जवान है और ऊपर से खूबसूरत भी, और हमारे माशरे के मखसूस तबके में ये दो चीज़ें होना किसी भी लड़की के लिए वबाले जान बन सकता है। हर तरफ गिर्द इसी इंतज़ार में रहते हैं कि कब इन्हें इतनी हसीन और जवान गोश्त मिलेगा, और ऐसी लड़कियों को अगवा कर कर आगे फ़रोख्त करना दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इन्हें नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मुझे कुछ न कुछ करना होगा। जैसे ये ख़्याल ज़हन में आया, वो फ़ौरन फ़ोन की तरफ लपका और नंबर मिलाने लगा। हाय! कहाँ दफ़ा हो गई ये मनहूस लड़की, पता नहीं इन अब क्या क्या चंद चढ़ाएगी। रुकैया बेगम वक्तन-वक्तन इसे मनहूस कह रही थी और शुमाइला फ़ोन पर फ़ोन घुमा रही थी, कभी एक रिश्तेदार के घर और कभी दूसरे के यहाँ। इसने दूसरे शहरों में रहने वालों तक को फ़ोन कर दिए थे। अलअर्ज़ इसने पूरे शहर बल्कि पूरे मुल्क में ढंढोरा पीट दिया इसके गायब होने का। अब वो सुकून से बैठी सेब खा रही थी। खाला तुम भी खा लो, आना होगा, इससे तो आ जाएगी वरना आए हमारी बना से। वो प्लेट आगे करते हुए बोली, कब आएगी शुमाइला, देख इसे गए 24 घंटों से ज़्यादा हो गया है। जवान जहान है, अगर कोई ऊँच-नीच हो गई तो लोग हमसे क्या कहेंगे। एक बच्ची को भी संभाल कर ना रख पाए। रुकैया बेगम मुसलसल सर पकड़ कर बैठी थी। आप फ़िक्र ना करें खाला, बस सेब खाएँ, इसे कुछ नहीं होगा। वो अभी मुकम्मल मुतमईन सी थी। वली कहाँ है? रुकैया बेगम ने पूछा। ऊपर मैंने आराम करने को कहा है, इनका सर दर्द से फट रहा था। अच्छा किया, इस जन्म जली के पीछे मेरे बच्चे कितने ख़ुआर होंगे। आखिर इन्होंने ताकीद की तो, और क्या, मैंने तो वली को आराम करने को कहा है, मगर ये आली ना इससे कहते तो मुझे डर लगता है। बेचारा कल से कभी एक जगह और कभी दूसरी जगह घनचक्करों की तरह फिर रहा है। खालू की हालत भी गैर हो रही है। शुमाइला को सब की फिक्र सता रही थी, सिवाय इसके जो सचमुच मुसीबतों में घिरी हुई थी। धड़ाम से दरवाज़ा खुला और बशीरा और फीदा आगे वो उछल कर खड़ी हो गई। तूने खाना नहीं, हमने तुझे कितनी देर पहले दे कर गए थे। बशीरे ने खाना जैसे का वैसा देखा तो नागवारगी से बोला, देख चिड़िया, या तो तू खा ले कुछ वरना जिंदा कैसे रहेगी। फीदे ने दांत नकस कर कहा। वो हवास बाख्ता कभी एक को तो कभी दूसरे को देख रही थी। जिस्म हौले हौले लर्ज रहा था। मुझे मुझे यहाँ क्यों लाए हो? सारी हिम्मत मजतमा कर बस सिर्फ इतना ही बोल, भाई तुझे कहा ना था ना कि इससे तेरा कुछ लेना देना नहीं है। क्यों लाए हैं? तुम सही सलामत हो तो तेरे लिए यही काफ़ी है। बशीरा हत्थे से उखड़ रहा था। एक तो इस कमीने ने नाक में दम किया है कि इसका ख्याल रखे, ऊपर से ये शहज़ादी खाने को हाथ नहीं लगा रही। इतना महंगा खाना खरीदा था इसके लिए और इसने ज़ाया कर दिया। इतने में मैं कितनी सिगरेट पी लेता। इसने अफ़सोस से खाने वाली ट्रे को देखा जिस पर अब मक्खियों का राज था। ठंड रख यार तू। हीदे ने इसके कंधे दबा दबाए दबाया जाता तो जा, मैं इसे समझाता हूँ। इसने बशीरे को जबरदस्ती बाहर भेजा। बशीरा एक गुस्सीली नजरों वदिया पर डाले फिर ट्रे लेकर निकल गया। देखो शहजादी हो तो तुम एक किस्म की एटम बम। वो कदम ब कदम आगे बढ़ रहा था जबकि वह इसकी तरह पीछे सरकने लगी। माथे से पसीना फूटने पड़ा। अपने गीले होते हाथों से इसने दुपट्टे को मजबूती से पकड़ लिया, मगर चूंकि यार से वादा किया है कि तुझे ठीक से वापस कर देंगे, इसीलिए बस फीदा बात अधूरी छोड़कर इसके सरापे को आंखों ही आंखों से दिल में उतार रहा था। जबकि वदिया के हलक में कांटे चुभ रहे थे, मगर सच्ची बात है नीयत मेरी तेरे ऊपर खराब हो रही है। इस मनहूस इंसान ने कितनी खड़ी चीज पर हाथ डाला है। वो न जाने गायबाना किसके बारे में बार बार कह रहा था। इसे समझ में नहीं आ रहा था। वो दिल ही दिल में खुदा से मदद मांग रही थी। फ़रीदे आजा, तू बाहर अंदर ही रहेगा क्या? बाहर से बशीर ने आवाज़ दी। हाँ आता हूँ यार, वो वहीं से बोला। तेरे पास से जाने को जी नहीं चाह रहा जाने मन, मगर बशीरा आगे हत्थे से उखड़ गया ना तो मसला हो जाएगा। फिदा इसकी लट को छू कर बोला। इसके मुंह से आने वाली बदबू से वो सर पैर लर्ज गई। वो नहायत ही गलीज किस्म की बदबू थी। इसने नफरत से मुंह मोड़ा। इसके जाते ही इसने खुदा का शुक्र अदा किया। वो आखिर किसके बारे में बात कर रही थी? वो इस गायबाना शख्स को कोसने लगी जो कहीं न कहीं इसके अगवा में मुलव्वस था। अली ने अपने तमाम तर ज़राए लगा दिए थे, मगर कोई खातिर ख्वाह मालूमात नहीं हुई थी। इसने अपने मातहतों की शहर में मुख्तलिफ जगह ड्यूटियाँ लगा रखी थी, मगर कहीं से मुस्बत मालूमात हासिल नहीं हुई थी। वली ने भी अपनी तौर पर कोशिश की थी, इसे भी नाकामी का मुँह देखना पड़ा था। वक़ार साहब का हाल इन दिनों
इन दोनों से मुख्तलिफ ना था। वो बेहद परेशान थे। वदिया की ज़िम्मेदारी थी। यूँ अचानक इसका गायब होना इन्हें हिला कर रख गया था। वो निहाल सी हो गई थी। अब्बू आपने बुलाया था? अली कमरे में दाखिल होकर बोला। हाँ अली, इधर आओ। इन्होंने इसे बेड पर बैठने को कहा। कोई मालूमात मिली? इन्होंने फिक्रमंदी से पूछा। अली ने नफ़ी में सर हिलाया। और मेरी समझ में नहीं आ रहा कि इसे ज़मीन निगल गई या आसमान खा गया। वो एकदम से गायब हो गई है। बेटा मुझे कुछ और परेशानी है, वो फिक्रमंदाना अंदाज में बोले। अली चौंक गया। क्या हुआ अब्बू? इससे बड़ी और क्या परेशानी है बेटा? मुझे फिक्र है कि कहीं वदिया की जान को तो खतरा ना हो। मैं समझा नहीं अब्बू। इसकी जान को खतरा किससे और क्यों होगा? हो सकता है इसे तावान के लिए अगवा किया हो। लेकिन अगर तावान के लिए किया होता तो तो यूँ 2 रातों से वो इसे अपने पास ना रखते, बल्कि हमसे राब्ता करने की कोशिश करते। इन्होंने एक और पहलू पर गौर शुरू कर दिया। यही बात तो मुझे भी परेशान कर रही है कि अगर इसे तवान के लिए अगवा नहीं किया तो फिर क्या मसला है? मुझे इतना तो यकीन है कि वो खुद कहीं नहीं गई। इसे यकीनन अगवा किया गया है। अली ने अपनी यकीन लहजे में कहा। मुझे भी लगता तो यही है बेटा। वक़ार साहिब ने कहा। मुझे किसी पर शक है बेटा। इन्होंने बहुत सोच कर कहा। किस पर? आली मुतजस्सिस हुआ। इसके दादियाल पर। वो हनूज सर पकड़कर कुछ सोच रहे थे। व्हाट अब्बू? वो भला इसे क्यों अगवा करने लगे? वो यहाँ आकर भी तो इसे लेकर जा सकते थे। हाँ भला अगवा करने की क्या ज़रूरत है? आली ने कहा। जवाब मुख्तसर। इन्होंने वकील साहब से होने वाली गुफ्तगू इसे बता दी हूँ। वो सारी तफसील सुनकर खामोश हो गया। फिर कुछ देर बाद बोला। हो सकता है कि अब्बू वो वाकई से जायदाद के लिए अगवा किया गया हो। क्या वदिया को जायदाद का पता है? इसने सोच कर सवाल किया। नहीं बेटा, इसे कुछ नहीं मालूम है अब्बू। मैं खाली शक की बिना पर इतनी बड़ी फैमिली को हिरासत में तो नहीं ले सकता ना, मगर मैं अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ कुछ कर सकूँ। आप ज़रा इनका एड्रेस तो बता दें। वो इनसे मालूमात लेने लगा, फिर वहाँ से उठ गया। चलो लड़की कमरे में बशीरे ने आते ही कहा। कहाँ? वो बदक गई। तुझे छोड़ने जा रहे हैं। वो आगे बढ़कर इसके हाथ बांधने लगा। कहाँ छोड़ो जा रहे हो? कहाँ छोड़ने जा रहे हो? लफ्ज़ टूट-टूट कर अदा हो रहे थे, जबकि डर के मारे रंगत पीली हो पड़ रही थी। इतने सवाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझी? बस चुपचाप करके हमारी बात मानती जा। तू फ़ायदे में रहेगी, वरना कहीं मेरा दिमाग सरक गया तो अच्छा नहीं होगा। खूनखार नज़रों से देखते हुए बशीर ने धमकाया, जिसका ख़ातिर ख़्वाह असर बदिया पर हुआ और इसकी ज़बान तालू से लग गई। मगर दिल की ज़बान से वो बराह रास्त अपनी मालिक हकीकी से नाता जोड़े हुई थी। वो अपनी हिफाज़त की अपील कर रही थी। बशीर ने इसकी आँखों पर पट्टी बाँध दी थी। फ़िदे गाड़ी निकाल ली है? वो इसे लेकर बाहर हाँ, निकाल ली है। बिठाओ। ये आवाज़ इसकी जानी-पहचानी थी, मगर इसे इस वक़्त समझ नहीं आ रहा था किसकी है। मगर छठी हिस्स कह रही थी कि ये बड़ी जानी-पहचानी आवाज़ है, मगर फ़िदे की नहीं है। मैं इसके साथ बैठता हूँ। फ़िदे ने बढ़कर इसका हाथ पकड़ लिया। नहीं, तू रहने दे। तू आगे बैठ, मैं बैठ जाऊँगा। बशीर ने अकड़े लहजे में कहा। और वो फ़िदे की नीयत से अच्छी तरह वाकिफ़ था, लिहाज़ा वो खुद वदिया के साथ बैठ गया और फ़िदा आगे बैठ गया। घर में आ जाने वालों का तांता-बांता बना था। हर कोई वदिया को पूछते आ रहा था। वक़ार साहब का गुस्से के मारे बुरा हाल था। भला ये ढिंढोरा पीटने की क्या ज़रूरत थी? इन्हें वो रुकैया बेगम पर बरस रहे थे। पूरे शहर में तुमने इसके गुम होने की खबरें फैला दी हैं। मैं तो बस तमाम रिश्तेदारों से ये भी पूछने के लिए फ़ोन किया था कि कहीं वो इनके यहाँ तो नहीं आई। वो सोफ़े पर बैठते हुए इनके गुस्से को ठंडा करने की कोशिश कर रही थी। वक़ार साहब गुस्से में अंदर चले गए और धड़ाम से दरवाज़ा बंद कर लिया। लोगों को जवाब दे देकर वो थक गए थे। एहसास शर्मिंदगी से किसी के सामने सर नहीं उठा पा रहे थे। हर आने-जाने वाले अफ़सोस कम और चटखारा ज़्यादा लेते। कब गायब हुई थी? अकेली थी या किसी के साथ? कहीं इसका किसी के साथ अफ़ेयर? जितने मुँह इतनी बातें। ये सुन-सुन कर इनका इश्तियाल में आना लाज़मी था। हाथ खोल कर इसे गाड़ी से उतार दिया गया। अलबत्ता आँखों के आगे अब भी पट्टी थी और गाड़ी फराटे से उड़ा ली गई। इसने आँखों से पट्टी उतारी तो चंद साने के लिए वो कुछ देख ही नहीं पाई। फिर जब देखने के लिए काबिल हुई तो मसरत इसकी चीख निकल गई। वो घर के गली में खड़ी थी। वो तेज़ी से दौड़ी हुई घर की तरफ बढ़ी और इसने ज़ोर-ज़ोर से गेट पीटना शुरू कर दिया। खुशी के मारे इसकी आँखों से आँसू जारी थे। वो इतनी जल्दी
जल्दी और हिफाजत इस अज़ाब से निकल आई थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था। इसके दिल में न जाने कितने खर्चे, कितने वहम थे, मगर यकीनन इसकी कोई नेकी काम आ गई होगी और खुदा ने इसे बाहिफाजत घर तक पहुँचा दिया था। वो सोच-सोच कर ही खुश होए जा रही थी। अरे देखो वली, कौन पीट रहा है दरवाज़ा। रुकैया बेगम अब भी गुस्से से भरी बैठी थी। वली ने जैसे ही गेट खोला, बदिया को सामने पाया। बदिया तुम, इसे हैरत हुई। ये अचानक एकदम गायब हुई और अब अचानक एकदम सामने वो चंद साने शौक की कैफियत में खड़ा रहा। वली भाई, मैं हूँ वदिया, वो खुश होकर बोली। आओ अंदर आओ, वो मुस्कुरा कर बोला। अब्बू देखें, वदिया आ गई है, वली ने जोर से आकर कहा। वकार साहिब बाहर निकले। सब एकदम हैरान और परेशान इसे देख रहे थे। अचानक गायब, अचानक हाजिर। मामू, वो तेजी से बढ़ी। कहाँ से आई है तू? रुकैया के अल्फाज कदमों की जंजीर बन के वो जहाँ थी वहीं खड़ी हो गई। वो मामी, पता नहीं क्या, पता नहीं दो रातें कहाँ गुजार कर आई है तू, तुझे ये पता नहीं है? वो तेजी से बोली। वो हैरान और परेशान सब की शक्लें देख रही थी। हर एक की शक्ल पर यही सवाल था। मुझे नहीं पता, मुझे किसी ने अगवा किया। तो वह आस्तिकी से बोली। हैं, अगवा किया था और फिर छोड़ भी दिया? शुमाइला हिरानी से बोली। झूठ बोल रही है ये बेगम ने। रुकैया वकार साहब को देख कर कहा। वो अब भी मुंह खोले देख रहे थे। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा है। अगर अगवा किया था तो तामान नहीं मांगा, बस ऐसे ही छोड़ दिया। ये लड़की हमें धोखा दे रही है। वकार साहब गई होगी अपने किसी आशिक के साथ, रंगरेलियां मनाकर आ गई हैं हमें बेवकूफ़ बनाने। आज वो सब के सामने जहर उगल रही थी और वो हैरतों के समुद्रों में गोताज़न थी। लब हनूस बंदे थे और अभी कुछ देर पहले जो आंसू बाहिफाजत घराने पर खुशी के निकले थे, अब अपनी इज्जत की छितरे उड़ने पर मातम के नाते। याद नहीं है कि पहले भी इसके आशिक ने इसे खत दिया था? अगर इसी वक्त मुंह तोड़ लिया होता ना, तो आज ये यूं रंगरेलियां ना मना कर आती। वकार साहब, इस पर तो कितना कहा था, मुझे इस पर यकीन है। आज क्या हुआ? आज ये झूठ बोल रही है कि अगवा किया था किसी ने और ऐसे भी घर छोड़ गई कि जाओ बीवी, गलती से अगवा कर लिया था तुम्हें, अब अपने घर जाओ। अगवा करने वाले ऐसे नहीं होते। बीवी, तुम हमें बेवकूफ़ बना ना बंद करो। वो सारे हिसाब बेबाक करने की मूड में थी। मामू, मैं सच कह रही हूँ, मुझे वाकई अगवा किया गया था। अभी मुझे गली के मोड़ पर छोड़ कर गए हैं। वो तेजी से इनकी तरफ बढ़ी। जो साकित और जामद बस इसे ही देख रहे थे। मामू, मेरा दामन बिल्कुल साफ है, आपको यकीन है? बोले मामू, प्लीज कुछ तो बोलें। वो गिड़गिड़ा रही थी। इसे हैरत थी मामू ने अब तक मामी को कुछ कहा क्यों नहीं। वो बोल रही थी मगर मामू खामोश थे। इसकी हैरत ने इस वक्त सर पटक कर दम तोड़ दिया जब मामू की आंखों में अपने लिए बेयकीनी देखी। मामू, आपको लग रहा है कि मैं झूठ बोल रही हूँ? वो बेयकीनी से बोली। वकार साहब ने एक नजर इस पर डाली और फिर खामोशी से निकल गया। वो हैरतों की तूफान में तन्हा खड़ी रही। इसने मुड़कर वली भाई को देखा। इनकी आंखें भी मामू से मुख्तलिफ न थी। वहां पर भी बेयकीनी के साए लहरा रहे थे। इन्होंने अफसोस से सर हिलाया और चले गए। देख मनहूस, तुझ पर अब किसी को यकीन नहीं है? तुझे जरा शर्म नहीं आई हमारी इज्जत का जनाजा निकालते हुए? बता, किसके साथ मुंह काला कर कर लौटी है? किसके साथ 2 रातें गुजार कर वापस आई है? बता। रुकैया बेगम ने इसे पीटना शुरू किया मगर इसे एहसास ही नहीं हो रहा था। वो बेबसी बनी मार खा रही थी। इसका यकीन जो इसे अपनों पर था बुरी तरह टूट कर बिखरा था। इसकी असमत गैरों से तो महफूज रही थी मगर इसके अपनों ने जबान के निश्तर और बेयकीनी से तार तार कर दिया था। इसका गम इंतहाई ज्यादा था। इसकी तकलीफ तो इतनी थी कि जिस्मानी तकलीफ का एहसास तक नहीं था। मामी न जाने इसे मार मार कर कब गई, इसे एहसास तक न हुआ। वो वहीं जमीन पर बैठती चली गई, आंखों में जो आंसू का समुंदर हम वक्त पलकों के साहिल से टकराता रहता था, एकदम ही सहरा में तब्दील हो गया और अब एक भी बूंद इसकी पलकों की बार से निकल कर रोई जैसे रुखसार पर बह ना सकी। जो मामी के थप्पड़ों से दहक रहा था, आली को जैसे ही इसके घर पहुंचने की इत्तला मिली, वो फौरन दौड़ता चला आया। वदिया जेरे लब बड़बड़ाया और फौरन उठकर इसके सामने दोजोनुमा होकर बैठ गया। वो पिछले दिनों से इसके बारे में इतना सोच चुका था कि इस तरह अपने सामने यूं अचानक मिलने पर इसे अजीब सा सुकून मिला था। वदिया कहाँ थी
तुम किधर चली गई थी और ये यूं क्यों बैठी हो इस तरह, कब लौटी, किस तरह आई? वो एक ही सांस में ढेरों सवाल कर गया था, मगर वदिया ने सर घुटनों से न उठाया। तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ, जवाब दो। वो इसे कंधों से पकड़कर बोला। इसने धीरे से सर उठाया। चेहरे पर वाज़ेह उंगलियों के निशान थे। हल्का सा नींद भी दाएं रुखसार पर था। इसने एक नज़र आली के चेहरे पर डाली। आली ने इसका लाल चेहरे की तरफ इशारा कर कर पूछा, ये किसने किया है तुम्हारे साथ? वो अब भी खामोश थी। जैसे ही दोनों की नजरें मिली, आली ने वदिया की आंखों में देखा। इसकी आंखों में ऐसा कुछ था कि आली सर तापा लर्ज गया। वदिया, मैं कब से पूछ रहा हूँ यहाँ ऐसा क्यों बैठी हो, क्या हुआ है और किस तरह वापस आई हो? वो दोबारा अपने सवालात दोहरा रहा था। इससे क्या पूछ रहे हो तुम? ये न जाने किसके साथ ऐश कर कर आई है, बज़ात कहीं की। शुमाइला नीचे उतरते हुए बोली, भाभी। आली तैश से बोला, मुझे कुछ न कहो, इससे पूछो फरमाती है कि मुझे अगवा किया गया था और मुझे गली की मोड़ पर छोड़ गए हैं। बंदा पूछे, अगवाकार कब से इतने अच्छे हो गए हैं? जवान जहान लड़की को अगवा करें और फिर मेहमान नवाजी कर कर वापस छोड़ जाएं और कोई कीमत भी ना वसूल करें। मेहमान नवाजी की इसने अल्फाज कीमत को बड़ी अच्छे अंदाज से कहा। अली हैरान खड़ा इनकी जबान के गो अफशानी सुन रहा था। उठो चलो। वो बुत बनी इसका हुक्म मान रही थी। इससे चला नहीं जा रहा था। सारे जिस्म में टेसें उठ रही थी। इसने चलने की कोशिश की तो वो लड़खड़ा गई। आली ने फौरन इसे संभाल लिया और सहारा देकर इसके कमरे में छोड़ आया। वो अपने कमरे में आया तो अजीब कशमकश का शिकार था। क्या वदिया सच कह रही है? यह जो भाभी ने इशारा किया वो अजीब बेचैनी से कमरे में टहलने लगा। सुबह नाश्ते की मेज पर इसने अजीब खामोशी महसूस की। रुकैया बेगम का मुंह फूला हुआ था। वकार साहब शर्मिंदा शर्मिंदा लग रहे थे। वली भी चुप था। वदिया कहाँ है? इसने भाभी से पूछा। जहाँ भी हो खबरदार, जो वो मनहूस बदजात बद किरदार लड़की मेरे सामने आई तो कुछ कर दूंगी इसका। शुमाइला बेगम से पहले ही रुकैया बेगम फट पड़ी। इसने अफसोस से अब्बू को देखा और हैरानी से इसकी आंखों से झलक रही थी कि आज वो भी चुप हैं। जैसे सबसे ज्यादा एतबार था अपनी भतीजी पर। वो भी हालात के हाथों मजबूर होकर इसको गलत समझ रहे थे। वो नाश्ता छोड़कर उठ गए। नाश्ते से एकदम इसका दिल उचाट हो गया था। ऑफिस में भी सारा दिन बदिया को लेकर सोचता रहा। सारी कड़ियां मिला रहा था मगर वाजिया सुराग इसके हाथ में नहीं आ रहा था। सोच सोच कर वो थक गया था। नहीं, जब तक मैं वदिया से खुद नहीं पूछ लेता कोई हतमी फैसला देने की जरूरत नहीं है। वो जेर लब बड़बड़ाया, आज जाकर पूछूंगा। रात इसे देर हो गई थी। इमरजेंसी में आई जी साहिब ने मीटिंग बुलाई थी जिसमें इसे जाना पड़ा। लिहाजा वो वदिया से पूछने का काम कल पर मुलतवी कर गया। अगले दिन इसे वक्त न मिल सका और इसी तरह 2 दिन और गुजर गए। इसने इन गुजरे दिनों में इसकी झलक भी नहीं देखी थी। आज वो अपने सारे काम जल्दी जल्दी निपटा कर सरे शाम ही आ गया था। आते ही वो सीधा पहले कमरे में गया। फ्रेश होकर वो फिर वदिया के कमरे की तरफ बढ़ा। दिल में अजीब से ख्यालात आ रहे थे। चाल में भी झिझक थी कि आखिर वो किस तरह इससे सब पूछेगा। आखिरकार इसने दस्तक दी। 3 बार दस्तक देने पर भी जवाब न पाकर वो खुद अंदर दाखिल हुए। कमरे में तारीकी थी। इसने हाथ बढ़ाकर स्विच ऑन किया तो नजर सामने नजर जमीन पर पड़े मैट्रेस पर पड़ी जिसके ऐन दरमियान वो दीवार से टेक लगाए बैठी थी। कमरे में अजीब सा सोग की कैफियत थी, जैसे हर चीज जो कमरे में मौजूद है इसके गम में शरीक हो। आली के आने पर ना इसने सर उठाया ना कुछ बोली। बिखरे हुए बाल थे, न जाने कब से इन्हें हाथ नहीं लगाया गया था। शिकन से लिबास था। वो चौकड़ी मारे हाथ गोद में रखे बैठी थी। इसकी ये हालत देखकर आली को पहली मर्तबा कुछ हुआ। बदिया, इसने धीरे से पुकारा मगर दूसरी तरफ कोई जंबिश नहीं थी। बदिया दोबारा पुकारा और चलता हुआ इसके सामने आ गया। इसने अब भी सर नहीं उठाया था। आली इसके बिल्कुल सामने बैठ गया। बदिया, मुझे बताओ क्या हुआ था शुरू से? मुझे सारी बात बताओ, शाबाश फिर से पछकारते हुए बोला। दूसरी तरफ हनूज खामोशी थी। वदिया, बताओगी नहीं तो कैसे पता चलेगा? प्लीज मुझे अच्छे बच्चों की तरह बताओ ना कि क्या हुआ है। वो इसे बिल्कुल बच्चों की तरह ट्रीट कर रहा था। इसने पहली बार सर उठाया। आज इसकी आंखों में न आने के लिए बेजारी थी, न नफरत, न कुछ, बल्कि आज इसकी आंखें बिल्कुल खाली थी। न कोई सवाल, न शिकवा, न रंज, न गम, कुछ भी तो नहीं था। इसकी आंखों में हर जज्बात से आरी आंखें थी। इसकी आली का दिल कट गया। प्लीज वदिया, कुछ तो बोलो, कुछ तो कहो, इसने इल्तिजा की मगर वो सिर्फ खामोशी से इसे देखती रही। कुछ नहीं कहोगी तो तुम्हें
دنیا تمہیں ہی قصوروار گردانے کی لڑکی، اپنی صفائی میں کچھ کہو، اپنا دفاع کرو۔ اس کا لہجہ سخت ہو گیا۔ ودیا نے خاموشی سے دوبارہ سر جھکا لیا۔ ودیا تم سمجھ کیوں نہیں رہی؟ اس نے اسے کندھے سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ اوف خدایا، لگتا ہے میں کسی دیوار سے سر مار رہا ہوں۔ علی کو اس کی بے حسی پر غصہ آ گیا۔ آخر کب تک وہ خود پر کنٹرول کرتا؟ وہ چلا پڑا، نہیں بتانا تو نہ بتاؤ، پھر جو ہوگا تمہارے ساتھ وہ تم سوچ بھی نہیں پاؤ گی کہ زندگی تم پر کتنی تنگ کر دی جائے گی۔ سمجھی؟ وہ غصے سے اٹھ کر باہر نکل گئی۔ اور کتنی زندگی تنگ کریں گے مجھ پر، سارے سانس لینے تک تو محال کر دیا ہے میرا۔ جب مجھے پر میری باتوں پر کسی کو اعتبار نہیں ہے تو مجھے بھی صفائی نہیں دینی کسی کو۔ میں کچھ نہیں بولوں گی۔ وہ صرف سوچ سکی۔ اس کے ہونٹوں پر اب بھی قفل تھا۔ وہ اس کے کمرے سے نکل کر راہداری میں واک کرنے لگا۔ یہ لڑکی نہ تو کچھ بول رہی ہے، نہ ہی سمجھ رہی ہے کہاں تو ہر بات پر آنسو گرنے لگتے ہیں۔ اور اب نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مانتا، یہ لڑکی کچھ بھی غلط کر سکتی ہے مگر یہ کچھ بتا بھی تو نہیں رہی نا۔ وہ مسلسل اپنے دل و دماغ کے درمیان جنگ لڑ رہا تھا۔ دماغ کہتا تھا کہ امی ٹھیک ہیں، اس کا یقیناً کوئی چکر وکر رہا ہوگا، لڑکے نے فائدہ اٹھا کر منع کر دیا ہوگا، واپس لوٹ آئی۔ دل کہتا ہے یہ لڑکی پاک دامن ہے، اس کے ساتھ کچھ ایسا ضرور ہوا ہے جو یہ ٹھیک سے بتا نہیں پا رہی، مگر وہ کچھ بولی تو نہ۔ وہ چڑ گیا۔ نہ جانے کب سے وہ اسے سوچنے لگا تھا۔ لاشعوری طور پر وہ اس کے ایک ایک انداز و اطوار کو دلچسپی سے دیکھنے لگا تھا۔ کہیں نہ کہیں اس کا دل مانتا کہ وہ واقعی ایک منفرد لڑکی ہے، سب سے الگ۔ اب تو اتنا بڑا بہتان اسے بے چین کیے جا رہا تھا۔ وہ چلتا ہوا ولی کے کمرے کے سامنے آ گیا۔ کمرے سے آتی آوازوں نے اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ ہاں امی، کیا زبردست کام ہوا ہے۔ ہاں اور کیا، ارے ہم نے جتنا سوچا تھا نا، اس سے بھی زیادہ، وہ مزے لے کر بتا رہی تھی۔ اب دوسری طرف سے بات کی جا رہی تھی۔ ارے نہیں، کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی کہ اسے ہم نے غائب کروایا تھا؟ آواز میں بلا کا فخر تھا اپنے کارنامے کے لیے۔ ارے نہیں امی، اب بس دیر نہ کرو، لوہا گرم ہے، وار کرو اب کہ تو کسی کی مجال ہی کیا تو انکار کریں گے۔ شمائلہ نے ٹھونک کر بجا کر کہا۔ علی اشتعال کے باعث مٹھیاں بھینچ لی۔ ہمیں اس سے کیا، بس ایک بار شادی ہو جائے، جائیداد ہمارے ہاتھ آئے، پھر ہمیں کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ اس بار میرے سسر کیا ان کے فرشتے بھی انکار نہیں کریں گے۔ ہم نے کچا کام نہیں کیا ہے۔ اب بس زیادہ دیر نہ لگانا، کل ہی آ جانا۔ ہاں اب رکھتی ہوں۔ ہاں ولی کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ ہاں پھر فون بند کر دیا گیا۔ علی اپنے کمرے میں لوٹ آیا۔ غصے کے باعث وہ کبھی ایک کونے میں تو کبھی دوسرے کونے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ خالہ کا گھرانہ چھوٹا ذہنیت کا مالک ہے، یہ میں جانتا تھا، مگر اس حد تک اسے رہ کر ان پر غصہ آ رہا تھا۔ بیچاری ودیا، اس کا بھلا ان سب میں کیا قصور ہے؟ وہ بیچاری تو خواہ مخواہ ہی بدنام ہو رہی ہے۔ سچ بول رہی تھی وہ، کسی نے اس پر اعتبار ہی نہیں کیا، ابو نے بھی نہیں کیا۔ اسے ودیا سے ہمدردی محسوس ہونے لگی۔ نہیں، میں ہرگز ودیا کی زندگی خراب ہونے نہیں دے سکتا، مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ مگر کیا؟ وہ خود سے سوال کرنے لگا۔ اگر واقعی خالہ رضوان کا رشتہ لے آئی تو ابو شاید انکار نہ کر پائیں، اور اگر میں نے رضوان پر کیس کیا تو خاندان والوں کی، اسپیشلی ودیا کی بدنامی ہو جائے گی، اور وہ ودیا کی بدنامی میں ہرگز نہیں چاہتا۔ وہ چلتا چلتا رک گیا۔ کیا میں اسے چاہنے لگا ہوں؟ ایک دم اس کے اندر سے کوئی بولا، نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ چاہت وہت کا تو مجھے پتہ نہیں، لیکن میں اسے دکھ میں نہیں دیکھ سکتا۔ اپنے اندر سے ابھرتے سوال پر وہ گڑبڑا گیا۔ پھر خود کو مطمئن کرنے کے لیے اس نے خود ہی دلیل دے دی۔ اچانک اس کے دل و دماغ نے ایک فیصلے پر یکجا ہوئے، یہ ٹھیک رہے گا، وہ خود سے کہہ کر وقار صاحب کے کمرے کی طرف بڑھا۔ دستک دے کر وہ اندر داخل ہوا۔ اور ابو، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، بہت ضروری۔ آج جمعے کا دن تھا۔ وہ اب بھی کمرے میں بیٹھی تھی۔ اس نے گھر کے کام کرنا چھوڑ دیے تھے، بس کمرہ نشین ہو گئی تھی۔ جب بھوک حد سے بڑھ جاتی تو خالی پیٹ کے لیے کمرے سے نکل کر کچن تک سفر کرتی، ورنہ دن رات کمرے میں گزار رہی تھی۔ وہ پچھلے کئی دنوں سے اپنے کمرے میں تھی۔ اس نے ان 5 دنوں میں کسی سے کوئی بات نہ کی تھی، اور نہ ہی حیرت انگیز طور پر اپنے آنسو بہائے تھے، بس بت بنی بیٹھی رہتی تھی۔ ماموں داخل ہوئے تو وہ سنبھل کر بیٹھ گئی۔ ودیا، بچے تو ٹھیک ہے؟ وقار صاحب کی شرمندہ سی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ وہ سر جھکا کر بیٹھی رہی۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس سے بات کیسے کریں۔ وہ عجیب کشمکش کا شکار تھے، ایک عجیب سی بے چینی، عجیب سی شرمندگی اس کا احاطہ کیے ہوئے تھی۔ وہ اپنے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ مسل رہے تھے۔ پھر چپ کر اس کے پاس بیٹھے۔ بیٹا، میں شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دو۔
वो सर झुका कर बोले, मुझे तुझ पर यकीन करना चाहिए था, मगर अफ़सोस इस अक्ल का जो दिल पर पर्दा डाल गई। मैं तुम्हारा कसूरवार हूँ बच्चे, मुझे माफ़ कर दे। वो शर्मिंदगी से बोले। वदिया ने सर उठाया। अब भी इसकी आंखें वीरान थीं, जिसे देखकर इनके अंदर कुछ कट गया। बेटा, तू मेरी इकलौती बहन की एक ही और आखिरी निशानी है, तो मेरी बेटी है। क्या तुम मुझे माफ़ नहीं करेगी मेरी वदिया? वो इसका चेहरा अपने हाथों में लेकर बोले, मैं शर्मिंदा हूँ बेटा, मुझे माफ़ कर दे। वो रोने लगी। वदिया इसे देख नहीं वदिया वदिया से देखा नहीं जा रहा था। बेशक इसका दिल दुखा था, इस पर बेएतबार किया गया था, इसकी इज्जत की धज्जियां उड़ाई थी, मगर वो इतनी संग दिल तो हरगिज नहीं थी कि अपने मामू की सफेद बालों का लिहाज न रखती। अपने इन मामू का जिन्होंने इसे पाला पोसा था, इसके सर पर हाथ रखा था, इस यतीम को सहारा दिया था, इसने अपने हाथों से अपने मामू के हाथ थाम लिए। मैंने आपको माफ किया मामू, वो ऐसी से बोली। वकार साहब की आंखों में खुशी का दीप रोशन हुआ। अली ने इन्हें सिर्फ इतना ही बताया था कि इसे बड़े पक्के जरिए से ये इत्तला मिली थी कि वदिया को अगवा किया गया था, मगर फिर पुलिस को शक हुआ और इन्होंने अगवाकारों को पकड़ने की कोशिश की, मगर इन्होंने डर के मारे वदिया को मोहल्ले में ही छोड़ दिया ताकि पुलिस से बचा जाए। पुलिस ने रेड की थी, मगर वो पहले ही निकल चुके थे। इसने झूठी कहानी सुनाकर वकार साहब को मुतमईन किया। इसने खाला वाली बात यकसर छुपाई। इस रिश्ते में कड़वाहट आ जाती, दरार पड़ जाती है घर में। वली की खुशी भी इसे अजीज थी और वो अपने भाई को खोना नहीं चाहता था, लिहाजा वो बात गोल कर गया। साथ ही इसने वदिया का हाथ भी मांग लिया। वकार साहब की तो खुशी के मारे बांझें खुल गई थी। इन्हें और भला क्या चाहिए था? इनकी तरीना ख्वाहिश पूरी हो रही थी। इन्होंने बढ़कर आली को गले लगा लिया। वदिया बेटा, मुझे तुमसे एक बात और करनी है। इन्होंने खुशी से कहा। जी मामू। वो सर झुकाकर बोली, बेटा, तुम्हारे साथ जो हुआ वो बुरा हुआ, मगर हम इसे बदलने की ताकत से महरूम हैं। हमें दुख है इस बात का मगर हम तुम्हारी आने वाली जिंदगी जरूर अम, दर खुशहाल कर सकते हैं, और इसके लिए मैंने एक फैसला लिया है और मुझे इस बात की पूरी उम्मीद है कि तुम इसे कबूल करोगी। वे इसके सर पर हाथ रखकर बोले, बेटा, मैं चाहता हूँ तुम मेरी बहू के तौर पर इस घर में हक से रहो। चाहता हूँ कि तुम्हारी और आली की शादी हो जाए। वदिया ने फौरन सर उठाया। इसकी आंखों में वाज़ेह हैरत थी। मामू, इसके मुंह से सिर्फ इतना ही निकला, हाँ बेटा, आली ने खुद कहा है कि वो तुमसे शादी करना चाहता है। इन्होंने खुशी से बताया। आली भाई ने कहा। ये सुनकर इसकी आंखों के साथ साथ मुंह भी खुला रह गया। अब किस चीज का बदला लेना रह गया है? आली भाई, अब तो बस करें दें। वो सोच सकी मगर बोल ना सकी। हाथों में पसीना आ गया था। इसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कहे। मामू, मैं शादी आली भाई से कैसे करूंगी? वो मुश्किल टूटे फूटे अल्फाज में बोल पाई। बेटा, जो हो रहा है वो होने दो, और देखो, मैंने जबरदस्ती तो नहीं की ना। तुम्हारी बेगुनाही का भी इसने मुझे यकीन दिलाया है। वो वही है जो तुम्हारा साथ देना चाहता है, और मुझे यकीन है कि तुम दोनों खुश रहोगे। बस बेटा, इनकार मत करना, और मेरी भी ये ख्वाहिश है। वो जज्बाती होकर बोले। इसे समझ नहीं आ रहा था कि करे तो करे क्या करे। इसका सर अचानक भारी होने लगा। क्या मेरी जिंदगी हमेशा मेरे लिए इम्तिहान बनी रहेगी? क्या मैं कभी पुरसुकून नहीं रहूंगी? क्या मुझे खुशियां नसीब नहीं होंगी? इसके सामने बहुत से क्या थे। इसने अफसोस से सर गिरा लिया और अपने ही सवालों में गुम सर झुकाए बैठी थी। इसके सर झुकाने को मामू ने इसकी हाँ गिरदाना और मोहब्बत से माथा चूम लिया। मुझे पता था कि मेरी बेटी इनकार नहीं करेगी, बस आज ही निकाह करवाता हूँ ताकि किसी को इनकार करने का मौका ही ना मिले। वो कहकर निकल गए। वदिया से झटके से सर उठाया। इसने हाँ नहीं की थी। वो इनकार करना चाहती थी। वो कहना चाहती थी कि इस शख्स से तो वो बेजार है जिसका सामना करना निहायत ही दुश्वार लगता है, जिसको सुनने इसे बुरा लगता है। वो इसके साथ जिंदगी क्यों गुजार सकती है? मगर खाली दरवाजे इसे मुंह चढ़ा रहा था, जहाँ से मामू इसके झुके सर को इसका इकरार समझकर निकाह की तैयारी करने चल पड़े थे। अब मैंने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया है, कौन सी ऐसी गलती मुझसे सरजद हुई है जिसकी इतनी कठिन सजा मिल रही है मुझे कि सारी जिंदगी आली भाई जैसे बंदे मेरे सर थोप रहे हैं। सारी जिंदगी मामी ने हुक्मरानी की और अब इनका अक्स मुझ पर रौब झाड़ेगा। वो सर थाम कर बैठ गई। इसे याद नहीं पड़ता था कि इसकी और आली भाई के दरमियान किसी खुशगवार याद का बसेरा रहा हो। क्या
کیا مجھے کبھی ٹھنڈی چھاؤں نصیب نہیں ہوگی؟ کیا میری ساری زندگی کڑی دھوپ میں بسر ہوگی؟ وہ بالکل ہی مایوس تھی۔ آپا یہ کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ کس کی نظر لگ گئی ہے؟ ذکیہ بیگم بآل اہل و عیال تشریف کا چکی تھی۔ اب وہ ان کے زخموں کو بانٹ رہی تھی۔ کیا بتاؤں ذکیہ، وہی منحوس لڑکی ہماری عزت نیلام کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ بتایا تو ہوگا؟ شمائلہ نے سارا کچھ انہوں نے شمائلہ کو دیکھ کر کہا، ہاں بس تھوڑا سا ہی بتایا تھا، سرسری سا، انہوں نے فٹ کہا۔ اب وہ تو یہ بولنے سے رہی کہ آپا تمہارے پل پل کی خبر رکھتے ہیں۔ مجھے تو یقین نہیں آتا آپا، اس چلتر باز کا چہرے سے بلا کی معصوم لگتی ہے، بھولی بنی پھرتی ہے، اور کرتوت تو دیکھو اس کی منحوس کے۔ وہ بھی کہاں پیچھے رہنے والی تھی، فوراً بہن کا دل رکھنے کے لیے بولنے لگی، ہاں بس آج کل کی تو شکلوں پر تو جانا ہی نہیں چاہیے، نہ گھر کی بات نہ ہوتی ہے تو کب کا باہر پھینکتی بد کردار کو۔ رقیہ بیگم نے نفرت سے کہا۔ ذکیہ بیگم شمائلہ کو دیکھ کر مسکرائی۔ جواباً شمائلہ نے آنکھیں مٹکائیں، جیسے کہہ رہی ہو، پھر مانتی ہو نا اماں کہ کتنا زہر بھرا ہے میں نے ودیعہ کے لیے خالہ کے دل میں۔ السلام علیکم بھائی صاحب، ذکیہ بیگم نے اندر داخل ہوتے ہوئے وقار صاحب سے کہا۔ وعلیکم السلام، اچھا ہوا آپ آ گئے۔ وہ خوشی سے بولے، جی بس آنا تو تھا ہی نا، اتنی بڑی بات جو ہو گئی۔ وہ نہایت مکاری سے افسوس جتا رہی تھی۔ وقار صاحب نے اپنی خوشی میں ان کا اندازہ نظر انداز کر دیا۔ خالو آپ کی طبیعت اب کیسی ہے؟ خالہ نے بتایا تھا کہ آپ کی طبیعت پچھلے دنوں سے خراب تھی۔ رضوان نہایت ادب اور احترام سے کسی شریف بچے کی طرح بولا، آخر کو اس گھر کا ہونے والا داماد کا خواب آنکھوں میں بسائے آیا تھا، کچھ تو شرافت بنتی تھی نا۔ ہاں اللہ کا کرم ہے۔ وقار صاحب بار بار گھڑی دیکھ رہے تھے، ابھی 3 بجے تھے اور انہوں نے نکاح کا وقت عصر کے بعد کا رکھا تھا اور گھر میں کسی کو نہیں بتایا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ بتا دیا تو ہنگامہ ہوگا۔ رقیہ بیگم کی طرف سے اس لیے خاموشی میں مصالحت تھی۔ شمائلہ ان کے لیے جوس لائی۔ ذکیہ بیگم کے ساتھ بیٹھے کان میں بولی، اماں بات کرو نا، کس بات کا انتظار کر رہی ہو تم؟ ہاں کرتی ہوں۔ وہ جوس کا سپ لے کر بولی، بھائی صاحب ودیعہ کے ساتھ جو ہوا اس کا دکھ ہے ہمیں، انہوں نے تہمت باندھی ہے تو وہ گھر کی بچی سے لیے سب دل دکھ جاتا ہے اس کے لیے۔ میں تو ہوں ہی ہمدرد دل کی مالک۔ وقار صاحب ان کے اس فکرے پر انہیں ایسے دیکھے جیسے یہ فکرہ ان کی پرسنالٹی سے میل نہ کھاتا ہو، بس اسی لیے میں آج بھی اپنے رضوان کے لیے اس یتیم بچی کا ہاتھ مانگ رہی ہوں۔ مجھے تو خدا کا خوف ہے، ورنہ بھلا ایک یتیم دوسری بد کردار لڑکی کو بھلا آج کل کے زمانے میں کون منہ لگاتا ہے بتاؤ بھلا؟ وقار صاحب کے تیور بدلے، ماتھے پر شکن نمودار ہوئی۔ رقیہ بیگم نے بھی حیران سے دیکھا، ابھی اس کے خلاف تھی اور ساتھ ہی اس کا رشتہ مانگ رہی ہیں۔ بس بھائی صاحب اب آپ میرے اکلوتے ہونہار بیٹے کے لیے اس کا رشتہ دے دیں، ویسے بولیں جیسے احسان کر رہی ہو۔ اماں یہ تو تم نیکی کماؤ گی، ورنہ ایسی لڑکی جو 2 راتیں باہر گزار کر آئی ہو اسے کون اپنائے گا؟ مجھے فخر ہے تمہاری سوچ پر اماں۔ شمائلہ نے فوراً اپنے ماں کے فیصلے کو داد دی۔ وقار صاحب اب بھی خاموش تھے۔ ہم نے سوچا چلو خالہ کی عزت بھی رہ جائے گی اور ودیعہ کا ٹھکانہ بھی مل جائے گا۔ یہ تو بھائی کی ضد تھی کہ شادی کروں گا تو صرف ودیعہ سے ہی کروں گا، ورنہ ہمیں تو رشتہ بہت ایک سے ایک لڑکی ہماری نظر میں ہے، مگر رضوان کی خوشی کے آگے ہم چپ کر گئے۔ نائلہ نے اپنا حصہ ڈالا جبکہ رضوان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ تمہارا بڑا حوصلہ ہے ذکیہ کہ اب بھی تم اس کا رشتہ مانگ رہی ہو، رقیہ بیگم نے کہا۔ ذکیہ بہن آپ اپنے ہونہار بیٹے کا رشتہ انہی لڑکیوں سے کروائیں جو ایک سے بڑھ کر ایک ہیں۔ وقار صاحب ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولے، اول تو یہ کہ ودیعہ بد کردار نہیں ہے، اور دوسری بات اس کا ایک رشتہ آیا ہے اور وہ لڑکا اس سے خود شادی کا خواہشمند ہے، اور وہ آپ کے بیٹے سے ہزارواں نہیں کروڑوں گنا بہتر ہے۔ یہ سن کر سب کا منہ کھل گیا۔ لو بھلا کون ایسا ہے جو اس لڑکی کو منہ لگا رہا ہے؟ ایک بار پھر انکار پر ذکیہ بیگم کا پارا چڑھ گیا، ساری ہمدردی ہوا ہو گئی اور وہ تڑپ کر بولی، جو بھی ہے بہت شاندار ہے، فخر ہے مجھے اس پر۔ وہ بلند آواز میں بولے، آپ آئے ہیں تو بہت ہی اچھا ہے، آپ بھی اس مبارک سعادت کا حصہ بنیں گے۔ آج ہی ودیعہ کا نکاح ہے، عصر کے بعد آپ خود مل لیجیے گا۔ وہ کہہ کر نکل گئے جبکہ پیچھے سارے لوگ تو اچھل ہی پڑے۔ آپا تم نے بتایا نہیں کہ اس کا نکاح ہے؟ ذکیہ بیگم کے چہرے پر ناگواری واضح تھی۔
اور آواز میں غصہ، جبکہ رقیہ خود بھی شوق کی حالت میں بیٹھی تھی۔ مجھے بھی تو ابھی معلوم ہوا ہے کہ اس کا نکاح ہے، وہ حیرانگی سے بولی۔ کی لوگ یہ کرائے پر پانی پھیر گیا، رضوان بولا۔ نائلہ نے ٹھہکا دیا کہ اس کو اس کی غلطی کا احساس کروایا۔ شمائلہ بار بار پہلو بدل رہی تھی۔ کون آ گیا ہے جو اس منحوس سے نکاح کر رہا ہے؟ سارے یہ کرائے پر پانی میں جا رہا تھا جو اسے منظور نہیں تھا۔ تم تو بس اب نکاح کا انتظار کرو اسے دیکھنے کے لیے۔ نائلہ ناگوارگی سے بولی۔ اچھا ہی ہے کہ یہ منحوس کا نکاح ہے، اب گھر سے تو جائے گی نا۔ رقیہ اٹھ کر چلی گئی۔ ساری بساط ہم نے بچھائی اور جیت کوئی اور رہا ہے۔ پتہ ہے کہ کتنے پاپڑ بیلنے تھے میں نے تم لوگوں کے کہنے پر۔ رضوان غصے سے بولا۔ تو ہمیں کیا پتہ تھا کہ ایسا کچھ ہوگا؟ اب تم بار بار منہ نہ کھولو، کسی نے سن لیا نا تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ شمائلہ چڑھ گئی۔ بیٹا تم تیار ہو جاؤ، تمہارا نکاح عصر کے بعد ہے۔ ماموں کمرے میں آ کر بولے۔ ودیع نے بے بسی سے ماموں کی خوشی سے بھرپور چہرے کو دیکھا۔ مجھے بڑی خوشی ہے بیٹا کہ تم علی کی دلہن بن رہی ہو۔ وہ اس رضوان سے کروڑوں گنا بہتر ہے جو اب بھی تمہارا سوالی بنے نیچے رشتہ لے کر آیا ہے۔ وقار صاحب فخر سے بولے۔ رضوان کا نام سن کر وہ سر تا پا لرز گئی۔ واقعی رضوان سے تو علی بھائی بہت بہتر ہیں۔ اگر علی بھائی نہ ہوں تو مامی میری شادی رضوان سے کروا دیں۔ جو کچھ ہو چکا ہے اس کے بعد تو سارے مان جائیں گے۔ سوچوں کا دھار کسی رخ بہنے لگا۔ مطلب ابھی تک کسی کو نہیں پتا کہ میرا نکاح ہے، وہ بھی علی بھائی کے ساتھ، اسی لیے ابھی تک کوئی ہنگامہ نہیں ہوا تھا۔ یقیناً مامی کو نہیں پتا ہوگا ورنہ تو وہ قیامت برپا کر چکی ہوتی۔ وہ سوچ رہی تھی، فون کی گھنٹی بجی تو وقار صاحب متوجہ ہوئے۔ ہاں ولی یار میں نے کیا تھا فون، میں نے کہنا تھا کہ جلدی آ جاؤ عصر تک۔ ہاں ہاں وہ کہتے ہوئے چلے گئے تھے۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر واش روم میں گھس گئی۔ وقار صاحب ذہن میں بے چینی سے ٹہ رہے تھے۔ وہ علی کا انتظار کر رہے تھے۔ عصر ہو چکی تھی مگر وہ اب بھی لوٹا نہیں تھا۔ گیٹ کھلا اور یونیفارم میں ملبوس علی اندر داخل ہوا۔ کہاں رہ گئے تھے یار تم؟ وہ فوراً بڑھے۔ ابو بس کام ضروری تھا، آپ نے امی کو بتا دیا کیا؟ وہ بے چینی سے بولا۔ نہیں بیٹا، میں نے کہا عین وقت پر بتاؤں گا ورنہ وہ ہنگامہ برپا کر دے گی۔ وہ اسے شانوں میں لے کر بڑھے۔ مگر ابو عین وقت پر اگر کوئی؟ چلو بیٹا جو ہوگا اچھا ہی ہوگا۔ انہوں نے اس کی بات کاٹی۔ بس تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، مولوی صاحب آتے ہی ہوں گے۔ جیسے ہی اندر بیٹھے خالہ رضوان پر علی کی نظر پڑی، اس کا خون کھولنے لگا۔ اس نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ سب کے لٹکے ہوئے چہرے بتا رہے تھے کہ انہیں بھنک تو ہو گئی ہوگی۔ اسے ایک عجیب سی خوشی ہوئی ان کے چہرے دیکھ کر۔ ارے واہ ابو، آپ نے نکاح پر خالہ کو بھی بلا لیا؟ واہ جی واہ، وہ طنزیہ ہنستے ہوئے بولا۔ اچھا ہے، جتنے زیادہ گواہ ہوں گے اتنے ہی اچھا ہے۔ اچھا بھائی میں ذرا فریش ہو جاؤں، وہ کہہ کر چل پڑا۔ ودیع کو تیار کیا ہونا تھا، نہا کر اس نے آرام سے کپڑے پہن لیے اور چپ کر بیٹھ گئی۔ دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ آنے والے علی کی زندگی سوچ سوچ کر اس کے پسینے چھوٹنے لگے تھے۔ وہ بس خدا سے رحم مانگ رہی تھی۔ علی تیار ہو کر نکلا تو دل نے خواہش کی کہ ایک دفعہ ودیع سے مل لے۔ وہ بڑھا، مگر کچھ سوچ کر رک گیا اور نیچے آ گیا۔ ابو مولوی آ گئے ہیں۔ وہ نک تیار ہو کر نیچے آیا۔ سفید شلوار قمیض میں وہ بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ نائلہ نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے دل میں اتارا۔ ہاں بیٹا آ گئے تم، چلو تیار ہو، انہوں نے خوشی سے کہا، اور وہ آج خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ تم اپنے دوست وغیرہ کو بلانا چاہو تو؟ وقار صاحب بولے۔ نہیں ابو، بس گواہ ہونے چاہئیں۔ وہ لاؤنج میں سیڑھیوں کے قریب کھڑی ہی باتیں کر رہے تھے۔ لڑکا کون ہے؟ رقیہ بیگم کا صبر کا پیمانہ آخر لبریز ہوا۔ امی لڑکا آپ کے سامنے ہی تو ہے، علی خوش ہو کر بولا۔ رقیہ بیگم نہ سمجھنے والے انداز میں ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ کہاں ہے وہ لڑکا؟ مجھے تو بس گھر والے ہی دکھ رہے ہیں، وہ قدرے حیرانگی سے بولی۔ ابو چلیں نا، اندر مولوی صاحب بلا رہے ہیں۔ ولی آ کر بولا۔ لڑکا ابھی تک نہیں آیا تو اسے تو بلائیں۔ وہ پریشان تھا۔ علی نے نپے تلے قدم چل کر رقیہ بیگم کے سامنے آیا۔ امی آج آپ مجھے مبارکباد دیں، آج میری زندگی کا بہت بڑا دن ہے۔ علی خوشی سے بولا۔ وہ اب بھی حیران اور پریشان تھی۔ کیا سب پہیلیاں بجھوا رہے ہیں؟ سیدھی طرح بتاؤ کہ ودیع کا نکاح کس سے کر رہے ہو؟ وہ اب چڑھ گئی تھی۔ امی ودیع کا نکاح علی وقار سے ہے۔ علی پرجوش تھا۔ کیا تم کر رہے ہو اس بد کردار لڑکی سے نکاح؟ ان کی آواز بے حد بلند تھی۔ جی امی میں کر رہا ہوں، اپنی مرضی سے کر رہا ہوں۔ علی کی ٹھہراؤ میں کوئی فرق نہیں آیا۔ وہ اسی ہنگامے کی امید
कर रहा था। सब का रंग उड़ गया, खुसूसन नायला का चेहरा तो उतर ही गया। हरगिज़ नहीं, मैं तुझे तेरी ज़िंदगी बर्बाद करने नहीं दूँगी, चल तू मेरे साथ। वो इसका हाथ पकड़कर बोले, नहीं अम्मी, मैं अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर रहा, बल्कि ये मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी का बेहतरीन फ़ैसला है। आली तो समझ नहीं रहा, वो मनहूस लड़की पहले माँ-बाप को निगल गई, फिर तेरे दादी को निगल गई और अब वो तेरी ज़िंदगी भी खा जाएगी। तुझे समझ नहीं आ रही। वो चला रही थी। कमरे में वदिया को आवाज़ें साफ़ सुनाई दे रही थी। इसके दिल में जो अली भाई को लेकर थोड़ा बहुत ख़याल भी था कि वो अच्छे हैं, वो पुख्ता हो रहा था। अम्मी, ना तो वो मनहूस है, ना ही इसकी वजह से कोई मरा है। ये सब बातें जिन्होंने आपके दिमाग में डाली हैं ना। वो खाला को देख कर बोला, वो शायद भूल गए हैं कि ज़िंदगी का मालिक तो ज़ात वो ज़ात है जो अर्श पर है। वो जब चाहे रूह की डोर ज़िंदगी की पतंग से काट सकता है। ना इसमें किसी की मर्ज़ी है, ना ही कोई कुछ कर सकता है। वो तहम्मुल से रुक़ैया बेगम को समझा रहा था। वो चिल्ला रही थी कि वदिया ने कोई जादू कर दिया है, फलाँ-फलाँ का, और बहुत कुछ। मगर आली ने कान नहीं धरे और चुपचाप ड्राइंग रूम में चला गया। वो जानता था कि इस वक़्त इन्हें समझाना बिल्कुल बेकार है। अजीब हंगामे के दौरान निकाह हुआ था। रुक़ैया बेगम का गम और इश्तियाल के मारे बुरा हाल था। वली कोशिश कर रहा था कि इनकी तबीयत ना बिगड़े। गुस्से के मारे इनका बीपी एकदम हाई हो गया था, जिसकी वजह से इनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। वो बड़े मुश्किलों से इन्हें दवाई खिलाने में कामयाब हुआ था। तुम और बना लो अपने प्लान। सब पर पानी फिर गया। नायला रो रही थी और गुस्से में शुमाइला को कोस रही थी। मुझे तो खुद समझ नहीं आ रहा कि आकर आखिरकार हुआ क्या है ये सब। मेरा तो अपना दिमाग काम नहीं कर रहा। वदिया की शादी हुई तो ठीक था, मगर आली ने एक ये बात हज़म नहीं हो रही थी। वो खुद सर पकड़कर बैठी थी। हाय, सारे अरमानों पर पानी फेर दिया भाई साहब ने। मैंने कितना सोचा था कि आली को नायला की शादी करवाऊंगी और इस लड़की को बहू बनाकर इसकी जायदाद पर राज करूंगी, मगर ये तो आवा का आवा ही पलट गया। वो तीनों शुमाइला के कमरे में बैठी थी। ज़किया बेगम और शुमाइला अपनी भड़ास निकाल रही थी और नायला आली के निकाह पर आंसू बहा रही थी। अच्छा अब बस करो रोना धोना, अभी सिर्फ निकाह हुआ है ना। शुमाइला नायला के सूं से तंग आकर बोली, जो एक के बाद एक टिश्यू नाक पोंछ कर गिरा रही थी। तुम बस मेरी एक बात पल्लू से बांध लो। तुम आली का पीछा नहीं छोड़ना, इसके पीछे ही लगी रहना। अपनी अदाओं के जाल में इसे फंसाओ, फिर ये वदिया का किस्सा भी खत्म कर देंगे। शुमाइला इसे समझाते हुए बोली, लो भला अब क्या फ़ायदा। नायला नाक साफ कर कर बोली, फ़ायदा ही फ़ायदा है। जज्बात में आकर आली ने फैसला किया है, वदिया की वैसे भी कभी नहीं बनी। अब मैं इसका जीना और भी दुश्वार कर दूंगी। अब कि वो वाकई ही भाग जाएगी। शुमाइला ने इसे अपने आने वाले इरादे से बाखबर किया। और रही खाला की बात, तो वो तो वैसे ही नफरत करती हैं इसे। जी, तो इसको हम यहीं पे स्टॉप करते हैं, बाकी का हम नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट करेंगे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।